अस्सलामुअलैकुम, वेरी गुड मॉर्निंग। आप देख रहे हैं सुबह पाकिस्तान। मैं हूँ आपकी मेजबान सलमा कौसर। मैं हूँ आपके साथ मोहम्मद शुभ। नाज़रीन, आज नाश्ता हम नहीं लेकर आए। हाँ। तो अगर कोई हमें ये देख के सोच रहा है कि आज हम आपको बताएंगे हम नाश्ता क्या करके हैं, वो तो बता सकते हैं, लेकर क्या है ये बिल्कुल नहीं बता सकते। वैसे आज हमारे टीम मेंबर ने हमें ताफ्तान खिलाया है। तफ्तान बॉर्डर है। हाँ, ताफ्तान, ये ताफ्तान बॉर्डर है, ये ताफ्तान है, वॉट एवर इट इज, लेकिन था मजे का। देखिए, बुनियादी बात ये, द बॉटम लाइन इज कि वो था मजे का। सलमा ने बिल्कुल नहीं खाया, मैंने थोड़ा सा चखा था। थोड़ा सा चखा था, लेकिन देखने में उनको अच्छा लगा, इसलिए उन्होंने कहा इट इज़ वेरी गुड। लेकिन मैंने तो तसल्ली से कहा थैंक यू सो मच वजी, क्योंकि हमने दिन का आगाज़ आज ताफ्तान से किया। नहीं, मैं घर से वैसे मीठी ब्रेड खा के था, चाय भी हम पियेंगे, हमने स्टार्ट नहीं की है। तो आज सिर्फ चाय है, नो ग्रीन टी अलॉन्ग विद, कल तो ग्रीन टी भी साथ है, चाय भी साथ है। और लैपटॉप के पीछे क्या था वो तो हमने बताया ही नहीं था। वो हम बिल्कुल नहीं बताएंगे। आज कुछ नहीं है, कुछ तो सीख, आज कुछ नहीं है। देखिए, हम बता रहे आज कुछ नहीं, आज हम नाश्ता यहाँ पे नहीं रख के खा रहे। हमें डांटा गया कि भाई आप इस तरह ना किया करें, आप काम किया करें। बेचारे कुछ नहीं कहते, अच्छे लोग हैं। बहुत प्यारे लोग हैं, मौसम भी प्यारा है और हमारे अच्छे लोगों की तरह, अच्छे प्यारे टीम मेंबर्स की तरह। और इस्लामाबाद का मौसम शुएब कितना औसम था कि मतलब जब आप हाईवे से मारगला रोड की तरफ आ रहे होते हैं, ऐसे लगता है आप पहाड़ों की तरफ जा रहे हैं, पहाड़ आपकी तरफ आ रहे हैं और बादल, लेकिन एक्चुअली में आप वहां जा रहे हैं ना, वो यहाँ आ रहे हैं, आप ऑफिस आ रहे हैं। एग्जैक्टली। और जो बादल उतरे हुए होते हैं पहाड़ों पे, काले काले पहाड़, ऊपर सफेद रंग के बादल, बड़ा खूबसूरत नजारा होता है। तो सुबह दिल करता है आप सीधा जाते जाएं और तब मुड़े जब आपको लगे कि आप पहाड़ों में बजने वाले हैं। अब भी कहेंगे टीम आपकी अच्छी है बहुत, जाके दिखाएं ना जरा एक दफा, वो कहेंगे पहुंचो वापस ऑफिस। देखिए, ये तो काम के टाइम तो कुछ नहीं हो सकता, पहले काम जी, पहले काम, उसके बाद ये आपने घूमना फिरना, सैर सपाटा करना है। वैसे तो मैं फिर कहूँगा कि ठीक है, हम बात मौसम की कर रहे हैं, अपनी बैल्कनी से एंजॉय कर लीजिए, या आप जो डेली कम्यूट करते हैं उसमें ही एंजॉय कीजिए। जानने की ज़रूरत नहीं है कहीं पर, क्योंकि ये मौसम ऐसा नहीं है कि कहीं आप जा सकें। नॉर्दर्न एरियाज़ की बात करूँ, टूरिस्ट स्पॉट्स की बात करूँ, तो इस वक्त ऐसा वेदर नहीं है कि आप कहीं पर जाएं। आज भी अगर कोई मरी, नथिया गली या फॉर दैट मैटर और नॉर्दर्न साइड पे जा रहा है, नारान, कागान, सवात, तो हम ये रिक्वेस्ट करेंगे प्लीज़ डोंट डू दैट, चूँकि मौसम की ख़राबी की वजह से हम ये बात कर रहे हैं। और ऐसे में बताया भी ये जा रहा है कि आप मशरक़ी बलूचिस्तान, जनूबी पंजाब, बलाई और जो सिंध है वहाँ पर, और गिलगित बल्तिस्तान में तेज़ हवाएं चलने के साथ साथ तेज़ बारिश का इम्कान बताया जा रहा है। इस्लामाबाद में भी आज कुछ मौसम ऐसे ही है। रात में बहुत तेज़ बारिश थी और मुझे खुशी इसलिए होती है कि एसी नहीं चलता, तो मुझे तसल्ली होती है कि बिल कम आएगा, वरना डेली एसी से मेरा इतना निकल जाता है यार, ये इतना एसी चलाएंगे तो क्या बनेगा। देखिए, वैसे एसी पे डिपेंडेंस इतनी ज़्यादा नहीं होनी चाहिए ना, आपको एसी के बगैर भी सोने की आदत होनी चाहिए। कभी थोड़ी गर्मी में भी सोया करें, आपको पता चले मौसमों की शिद्दत का। इतना प्यारा मुल्क है हमारा, 4 तरह के मौसम होते हैं, थोड़ी सी गर्मी एंजॉय करें, क्या हो जाएगा। आज बिस्तर बाहर ना ला लूं, नहीं बाहर नहीं, अंदर ही ठीक है, मौसम अच्छा हो गया ना, एसी को तो थोड़ा सा रेस्ट नहीं। वैसे बाहर वाला आइडिया भी बुरा नहीं है, अगर आपके पास ऐसी स्पेस है, वहाँ कैंप लगाएं, आप कैंपिंग घर में कर लें। देखिए, सबसे अच्छा ये जो कल्चर होता है ना, वो गाँव में होता है। आप छत पे चारपाई रखते हैं, एक पंखा लगाते हैं, ऐसी ठंडी हवाएं आ रही होती हैं ना, और फजर के टाइम आप उठ जाते हैं। लेकिन ये शहरों में ये कॉन्सेप्ट नहीं है। हम जब छोटे थे सलमा, तो हमारी तरफ ऐसे ही था। हम हालांकि शहर में रहते थे, लेकिन हम छत पे सोते थे, सब लाइन से। अच्छा, मेरी चारपाई ना सबसे आखिरी वाली होती थी, तो मुझे हवा नहीं आती थी। अच्छा, लेकिन जब हम पानी भी फेंकते थे, हम कभी गांव जाते थे ना बचपन में, तो तब ऐसे होते, जब मेरे नाना थे, दादा थे, अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे, मेरे फादर थे। लेकिन उसके बाद विद पैसेज ऑफ टाइम जब कुछ लोग नहीं रहते, तो फिर वो कल्चर भी नहीं रहता, वो बहारें भी नहीं रहती, वो मौसम भी नहीं रहते। बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा, मौसम की जब हमने बात की ना, और आपने कहा ना कुछ लोग नहीं रहते, तो ना वो मौसम रहते, ना वो बहारें रहती हैं। ये बात का भी, इसमें भी गहराई है। ये मैं क्यों कर रहा हूँ, आप सब जानते हैं, जब हम बार बार एक बात करते हैं ना कि मौसम भले अच्छा हो, लेकिन ये मौसम कहीं कहीं पर कहर बनकर भी टूटा है। बलूचिस्तान, सिंध, केपी, बहुत से अजला, बहुत से इलाके, नशेबी इलाके, दरिया नदी नालों के किनारे बसने वाले, आबाद होने वाले, जिनका घर बार अब नहीं रहा, जिनके बच्चों की मैं बात करूं तो उनको नज़र ही नहीं आ रहा कि मुस्तकबिल क्या होगा। जब किताबें भी आपकी दरिया में बह जाएं, जब किताबें भी आपकी कीचड़ में लथपथ हो जाएं, जब आपके पास कपड़े भी ना हो, खुराक भी ना हो, छत भी ना हो, सांस लेना भी मुश्किल लगे, फिर वो जो मौसम की सख्ती वो बर्दाश्त करते हैं, वो महसूस करने के लिए एक विजुअल हमारे पास है। ये हम डेली बेसिस पर इसलिए बात करते हैं, वी ऑल हैव टू रिमाइंड कि इस वक्त हमारे इन प्यारे फैमिली मेम्बर्स को, पाकिस्तान एक घर की माने देना, तो हम मेम्बर्स हैं, और एक फैमिली मेम्बर की भी तकलीफ़ में हो तो घर में चैन नहीं होता। तो इस वक्त जो हमारे प्यारे फैमिली मेम्बर्स, हमारे प्यारे पाकिस्तानी, हमारे बहन भाई तकलीफ़ में हैं, दुख में हैं, परेशानी में हैं, बेसरो सामानी के आलम में हैं,
ان کی حالت کیا ہے, کتنی زیادہ ضرورت ہے کہ ہم سب ان کی مدد کریں. ویژول آپ کو دکھاتے ہیں. ناظرین, جو بھی اپنی اسکرین پر دیکھا, یہ وہ تصویر ہے جو اس وقت حقیقت ہے. اس کا فکشن سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ وہ اصل میں حالات ہیں جن کا ہمارے بہن بھائی اس وقت سامنا کر رہے ہیں, جن سے لڑ رہے ہیں. گورنمنٹ ظاہر ہے مدد کر رہی ہے, لیکن یہ ایسی تکلیف ہے جس کو کم کرنا بہت مشکل ہے. وہاں پہ جب لوگوں کو روتے ہوئے دیکھتے ہیں, جو وہاں سے ویژولز آتے ہیں, وہ بڑے تکلیف دہ اور افسوسناک ہوتے ہیں. اور کل میں دیکھ رہی تھی ہمارے بڑے پیارے بڑے اچھے سنگر ہمارے, جنہوں نے کنا یاری گایا تھا ابھی لاسٹ ٹائم کوک اسٹوڈیو میں, ان کا گھر بلوچستان میں سیلاب کی نظر ہو گیا. اور وہ اتنے جذبے سے اپنے ملک کے لیے پھر بھی گنگنا رہے تھے, اور مجھے تکلیف ہو رہی تھی ان کی حالت زار کو دیکھ کے. ہمارے جو بھی سٹارز ہیں, ہم ان کی بہت رسپیکٹ بھی کرتے ہیں. ہم ان کے لیے اگر ہم کچھ کر سکتے ہیں تو ہمیں ضرور کرنا چاہیے, کیونکہ ایک انسان جس کا گھر بار بہہ جائے, جس کی زندگی ختم ہو جائے, اس کو نہیں پتا اس کا مستقبل کیا ہے. دوبارہ زندگی کے آثار کب نمودار ہوں گے, وہ کب کچھ کر سکے گا, کسی کو نہیں پتا. یہ بہت مشکل ہے کہنا کہ آئندہ 2 سال میں 5 سال میں وہ دوبارہ اس قابل ہو جائیں گے کہ وہ ایک نارمل زندگی ہماری طرح گزار سکیں. ایک چھوٹے سے بچے کی میں نے پکچر دیکھی جو چھوٹا سا مٹی کا گھر بنا کے بیٹھا ہوا ہے, اس کے اوپر لکھا ہوا ہے کبھی ہمارا بھی ایسا آشیاں ہوگا. یہ وہی بچہ تھا جس کا گھر اسی طرح پانی میں بہہ گیا. ایسی بہت سی مثالیں ہیں. یہ چند, جیسے میں نے کنا یاری والے جو ہمارے سنگر ہیں ان کا ریفرنس دیا, اس بچے کی بات کی, یہ چند ایک مثالیں سامنے رکھنے کا مقصد یہ ہے کہ ایسی ہزاروں مثالیں ہیں ہمارے سامنے, تو ہمیں ان کے درد کو محسوس کرنا ہے. ہمیں صرف باتیں نہیں کرنی, اپنے طور پہ اپنے دوستوں کے ساتھ مل کے, رشتہ داروں کے ساتھ مل کے, یا اگر ہم صاحب حیثیت صاحب ثروت ہیں تو ہمیں جا کے وہاں پہ لوگوں کا درد بانٹنا ہے, ان کی آواز بننا ہے. سوال تو یہ کہ واقعی ہم محسوس کر رہے ہیں, اور جب میں بات کرتا ہوں کہ ہم کیا واقعی محسوس کر رہے ہیں, تو میں بات پاکستان میڈیا انڈسٹری کی کر رہا ہوں. میں بات اسپیشلی پرائیویٹ میڈیا کی کر رہا ہوں. میں ان چینلز کی بات کر رہا ہوں جو ریٹنگ کی دوڑ میں بہت آگے نکل گئے ہیں. میں بات ان چینلز کی کر رہا ہوں جو یہ تو آپ کو دکھائیں گے کہ شہباز گل نے کیا کھایا ہے, سانس لیا یا نہیں لیا, کہاں گیا, کیسے آیا, کب کیا ہوا. وہ بنی گالا کے ویژولز بھی دکھائیں گے. عمران خان نے کیا کھایا, نہیں کھایا, چلے, واک کی, نہیں کی, کیا نہیں کیا, یہ سب بتائیں گے. ارے بھائی, اس وقت تو چھوڑ دو سیاست کو. اس وقت تو یاد رکھو ان پاکستانیوں کو جن کو آپ کی آج سے پہلے اتنی زیادہ ضرورت نہیں تھی جتنی آج ہے. اور یہ وہ وقت ہے کہ جب ہم مدد کر کے ماضی کی محرومیوں کا جو غم ہے وہ بھلا سکتے ہیں, دھو سکتے ہیں, مٹا سکتے ہیں. اگر آج بھی نہ کر پائے تو پھر تو واقعی کہنا پڑے گا دیر ہو گئی. تو اللہ نہ کرے کہ ہمیں یہ کہنا پڑے. اور شعیب, یہ تو وہ وقت ہے کہ جب ہماری جتنی بھی سکرینز ہیں نا پرائیویٹ چینلز کی, ان کو ہر وقت ریڈ رہنا چاہیے, اس پہ اپیلز چلنی چاہیے کہ بلوچستان کو آپ کی مدد کی ضرورت ہے, آگے آئیں. لیکن ہمیں یہ سب نظر نہیں آتا. سب ریٹنگ کی دوڑ میں, سیاست کو بڑھا چڑھا کے پیش کرنے میں لگے ہوئے ہیں. نوبڈی کیئرز کہ وہاں پہ لوگوں کے حالات کیا ہیں. ایگزیکٹلی. آپ یہ دیکھیں وزیر اعظم پاکستان میاں محمد شہباز شریف صاحب بھی اس وقت سب سے زیادہ کوشش ان کی کیا ہے کہ عوام کو فیسیلیٹیٹ کرنا ہے, بالخصوص وہ علاقے جہاں پر سیلاب زدگان ہیں. ریسکیو کے بعد ظاہر ریلیف آپریشن مکمل کرنا ہے, NDMS کے تعاون سے, PDMS کے تعاون سے, گورنمنٹ یعنی جو پروونشل گورنمنٹ ہے ان کے تعاون سے. یہ بہت اہم ہے اور یہی ہونا چاہیے. پڑھتے ہیں آگے, چونکہ اس کے ساتھ ساتھ جو دیگر معاملات ہیں اس کی جب ہم بات کرتے ہیں, لانگ ٹرم میئرز کی بات کرتے ہیں, سفارتکاری کی بات کرتے ہیں, اور ملکوں کے جو دورے ہیں اس کی بات کرتے ہیں, اس کی وجہ سے آنے والی سرمایہ کاری اور جو ہیومن ریسورس کا جو پوٹینشیل چینلائز ہوتا ہے اس کی بات کرتے ہیں. چونکہ آپ سب جانتے ہیں کہ اس وقت وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف صاحب امیر قطر شیخ تمیم بن حمد ال ثانی کی دعوت پر قطر میں موجود ہیں, اور دوحہ میں قطر انویسٹمنٹ اتھارٹی کے جو چیف ایگزیکٹو آفیسر ہیں ان سے ان کی ملاقات ہوئی ہے. پاکستان میں تحفظ خوراک, ہوابازی, میری ٹائم, توانائی, سیاحت اور پیٹرولیم کے جو شعبے ہیں ان میں قطری سرمایہ کاری کے حوالے سے ڈیٹیل ڈسکشنز ہوئی ہیں, اور اس ملاقات میں ذرا کیبنٹ ممبرز بھی شریک ہیں. وزیر اعظم کا دورہ قطر, اس میں پاکستان قطر کے دو طرفہ تعلقات ہیں, بالخصوص ہم تجارت کی بات کریں گے اور ہیومن ریسورس کی بات کریں گے, کیسے
کہاں پر کن شعبوں میں ہم ایک دوسرے کو سپورٹ کر سکتے ہیں, ایک دوسرے کا تعاون ہمیں درکار اور ہم اس میں فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہیں. اس حوالے سے اس تناظر میں دورہ خاصا اہم ہے. بالکل, اور اس لیے بھی اہم ہے شعیب, جیسے آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ جیسے ملکی معاملات ہیں تو اس کے ساتھ لانگ ٹرم پلاننگ کے لیے بہت ضروری ہے کہ اس طرح کے دورے کیے جائیں, کیونکہ جن شعبوں کا آپ نے ذکر کیا, جن ڈپارٹمنٹس کا ذکر کیا جس میں کوپریشن کے لیے بات ہو رہی ہے, ان لانگ ٹرم ظاہر ہے اس وقت ہمارا ملک مشکل میں ہے, تو ہمیں آنے والے وقت میں ان کی فیسیلیٹیشن کے لیے دوسرے ملکوں کی مدد بھی چاہیے, کوپریشن بھی چاہیے. تو انہی دوروں سے, انہی یہ جو خارجہ پالیسی کی مختلف جہتیں ہیں, انہی کی مدد سے ہم اپنے جو لانگ ٹرم پلانس ہیں ان کو کامیاب بناتے ہیں. لیکن اس ساری بات کے ساتھ ساتھ ایک ایسی بات کا ذکر کرنا بہت ضروری ہے جس کا پاکستان کے امیج سے تعلق ہے. پاکستان کا امیج خراب کرنے کی کوشش کی گئی. کل بھارت کی طرف سے ایک فیک نیوز چلائی گئی, ایک پروپیگنڈا کیا گیا, اور ایک کشتی جو انہوں نے پکڑی تھی ہتھیاروں, اس کو پاکستان سے منسوب کرنے کی کوشش کی گئی. پاکستان نے سختی سے تردید کی اور اب بھارت نے اپنی غلطی کو تسلیم کر لیا کہ یہ غلطی ان کے اینڈ سے تھی. تو جناب میزائل گرنے کا یہ واقعہ ہے جس کی بھارت نے ذمہ داری قبول کر لی ہے کہ یہ جو تھا یہ بھارت کی غلطی تھی, سراسر بھارت کی غلطی کی وجہ سے یہ ہوا. I have to correct myself. بیسیکلی میں وہ اس کو بھی مان لیں گے کہ ان کی وہ بھی غلطی تھی. بیسیکلی ہم جو بات کر رہے ہیں اس وقت وہ مارچ کی بات ہم کر رہے ہیں. دیکھیں وہ 10 غلطیاں کرتے ہیں, ان میں سے ایک آدھی تو مان لیتے ہیں, تو ڈیفینیٹلی ان کو یہ کشتی والی بات بھی ماننی چاہیے جس کو پاکستان سے منسوب کر رہے ہیں, وہ نہیں ہے. لیکن یہاں پہ بات ہو رہی ہے میزائل والے واقعے کی, جو پاکستان میں میزائل گرنے کا واقعہ تھا, اس میں بھارت نے اپنی غلطی تسلیم کی, اور غلطی کو تسلیم کرتے ہوئے انہوں نے اپنے 3 افسروں کو برطرف کر دیا. برہموس میزائل پاکستانی حدود میں گرنے کے واقعے کی جب تحقیقات ہوئی ہیں تو اس میں یہ فائنڈنگز میں سامنے آیا ہے کہ یہ ان کے اپنے لوگوں کی غلطی کی وجہ سے ہوا تھا, جس پر انہوں نے گروپ کیپٹن کو قصوروار ٹھہرایا ہے, ونگ کمانڈر کو, اسکواڈرن لیڈر کو, اور ان سارے لوگوں کو برطرف کر دیا ہے. اور یہ ہونا چاہیے تھا. اور یہ جو کشتی والا واقعہ جس کا میں نے کل کا ریفرنس دیا, اس میں بھی یہ بہت ضروری ہے کہ ذمہ داروں کا تعین کریں اور ان کو برطرف کریں, نہ کہ پاکستان پہ ملبہ گرائیں اپنی یہ چانس بہت کم ہے کہ بھارت سے اب ایسی کو امید رکھے. ایسا ہمیں تو کبھی نظر آیا نہیں ہے. پروپیگنڈے میں ماسٹر ہیں, فیک فالز آپریشنز میں ماسٹر ہیں, اور اسی طرح کی خبروں کی زینت جس طرح بھارت بنتا رہا ہے ہم سب جانتے ہیں. لیکن اس میں افسوس کی بات یہ ہے کہ ظاہر ہے نہ عالمی برادری اس طرح سے نوٹس لے پاتی ہے, نہ انہیں کچھ کہہ پاتی ہے, نہ وہ خود اپنے گریبان میں جھانکتے ہیں, نہ اپنا احتساب. ویسے ان کے مسئلے بھی تو اتنے ہیں شعیب, وہ کس کس بات کا نوٹس لیں. مطلب ایک بچہ جو روز 50,000 غلطیاں کرتا ہے, اپنی سمت درست کریں, اپنی سمت درست کریں, اور یہ سوچ لیں کہ ٹھیک ہے ماضی میں اگر کچھ ہو گیا, 2 ملک ہوں, 2 گھر ہوں, 2 علاقے ہوں, لڑائی جھگڑے تو ہر جگہ پر ہو جاتے ہیں. ظاہر ہے ہمارا ایک ماضی ضرور رہا ہے, لیکن کب تک اس ماضی میں جینا ہے. کبھی تو آگے بڑھنا ہے, اور کبھی جب آگے بڑھنے کی ہم بات کرتے ہیں اس میں ریجنل انٹیگریشن کے لیے اگر یہ ملک آپس میں اس طرح کے معاملات کو نہیں حل کریں گے, جس میں بھارت کی بات اس لیے کر رہا ہوں چونکہ الزامات کی سیاست وہیں سے ہوتی ہے, اور یہ بی جے پی سرکار تھوڑی زیادہ اس میں ایکٹیو نظر آتی ہے. اور یہ ریجن کے بہت سے ممالک کے ساتھ ان کے مسئلے چل رہے ہیں, صرف یہ پاکستان کی بات نہیں ہے, چائنا کی بات ہو, شری لنکا میرا خیال ہے ان کے ساتھ بھی ان کا تنازع چل رہا ہے. تو ان کے تنازعات بہت سارے ممالک کے ساتھ ہیں, یہ مسئلے اسی طرح سے آگے بڑھتے جا رہے ہیں. بالکل, چلیں آگے بڑھتے ہیں جناب, اور دیگر خبریں بھی شامل کریں گے. آج ہمارے پاس ایک بڑا ہی زبردست ٹاپک ہے, اور کل اتفاق ہو مجھے پہلی بار نیشنل انکیوبیشن سینٹر جانے کا, اور جا کے مجھے معلوم ہوا کہ اچھا کتنا زبردست کام ہو رہا ہے جس سے متعلق اچھا ہم کچھ تو جان پائے تھے پہلے بھی, کچھ سیگمنٹس ہم نے کیا آپ کو یاد ہوگا, ہم نے ایک شادیانہ.pk پر بات کی تھی, ہم نے اس کے علاوہ بچوں کہ جو گیجٹس ہیں, بلکہ بچوں کے کچھ اسپیشل کھلونے ایسے بنائے گئے کہ بچوں کو گفٹ پیکس دیے جاتے ہیں, اور بچے ان سے پھر نہ صرف سیکھتے ہیں نہیں, وہ روبوٹکس کی طرف بھی ان کا رجحان پھر پیدا ہوتا ہے. تو ایسے بہت سے نوجوان جو کہ NIC کی وجہ سے, NIC کی بدولت, اس پلیٹ فارم کی بدولت جس طرح چینلائز ہوتے ہیں کہ آئیڈیا ان کا ہوتا ہے, خواب ان کا ہوتا ہے, تعبیر اس کی NIC کی طرف سے ہوتی ہے. اس میں پھر ہم دیکھتے ہیں کہ مینٹورنگ بھی ہے, فائنینشیل ایلیمنٹ بھی ہوتا ہے, اور اس کے بعد پھر وہ آگے چلے جاتے ہیں. بہت سے سکسیزفل انٹرپرینیورز NIC کی بدولت آج ہمیں پاکستان میں نظر آتے ہیں, جس میں ہمارے پاس ایک لسٹ ہے. اور ہماری کوشش ہوگی سلمہ کہ ہم انشاءاللہ آئندہ آنے والے پروگرامز میں ویکلی بیسس پر 1-2 انٹرپرینیورز NIC سے ضرور بلائیں, تاکہ آپ جان پائیں کہ کیسے NIC کام کر رہا ہے, اور کیسے آپ اگر کسی آئیڈیا کے ساتھ ہیں, آپ کہیں پچ کرنا چاہتے ہیں تو پلیٹ فارم کیا ہے, طریقہ کار کیا ہے, کیسے پچ کر سکتے ہیں, کیسے فیسیلیٹیٹ کرتا ہے NIC. لیکن یہ آج ہم NIC کی بات اس لیے کریں چونکہ آج 4 بجے کا جو ٹائم ہے بڑا اہم ہے, اور اسی لیے ہم نے یہ سوچا اس موضوع پر بات کریں کہ بالخصوص وہ اسٹوڈنٹس جو کہ یا تو گریجویٹ ہو گئے ہیں یا آخری سیمسٹر میں. بیکاز مجھے یاد ہے جب ہم آخری سیمسٹر میں تھے ہم بھی بڑی ٹینشن میں رہتے تھے کہ اب کرنا کیا ہے اس کے بعد. ٹھیک ہے بھائی, ڈگری تو آلموسٹ ہونے والی ہے, تو وہ جو راستہ دکھانے کی بات ہوتی ہے نا, وہ دکھانے کے ادارے کم ہیں لیکن ہیں. معلوم ہمیں نہیں ہے, یہ ہماری کم علمی ہے. ہم اگر اس کے بارے میں زیادہ جانتے نہیں ہیں, کھوجتے نہیں ہیں,
تو پھر یہ ہماری غلطی ہے. تو آج اگر ہم بات کریں NIC کی، جس میں ہم دیکھتے ہیں گورنمنٹ کا تعاون، گورنمنٹ جو بھی ہو، یعنی ماضی کی حکومت بھی اور ابھی کی حکومت بھی، یہ بڑی اچھی بات ہے کہ NIC کے ساتھ بڑا اچھا تعاون رہا ہے. اور پھر پرائیویٹ جو سیٹ اپس ہیں ان کا بھی اچھا کولیبریشن ہوتا ہے NIC کے ساتھ، تاکہ جتنے اسٹوڈنٹس یا جتنے نوجوان وہاں پر آ رہے ہیں ان کو چینلائز کیا جا سکے. تو آج ہم جو میں 4 بجے کی بات کی، 4 بجے آج کیا ہے، کس کے لیے انٹرسٹنگ ہے کہ وہ وہاں آج جائے، کیوں جانا چاہیے، اس پر آج ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں پروجیکٹ ڈائریکٹر NIC پرویز عباسی صاحب اینڈ اسسٹنٹ مینیجر کمیونیکیشن اینڈ ریسرچ حلال علی، ان کو ویلکم کریں. السلام علیکم جی، کیسے ہیں آپ لوگ؟ وعلیکم السلام. گریٹ ٹو ہیو یو سر. پرویز صاحب پہلے آپ سے آغاز کرتے ہیں، تھوڑا سا NIC کا اوور ویو ضرور آپ سے چاہیں گے ہم لیں، بیکاز ہم اس پر تھوڑی سی بات ہم کر پائیں، بٹ یو آر ہیئر تو پلیز شیئر دیٹ. تھینک یو ویری مچ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو بہت شکریہ آپ لوگوں نے دعوت دی ہے اور ہمیں موقع ملا ہے کہ پاکستانی عوام اسپیشلی جو یوتھ ہے ان کے ساتھ شیئر کریں. 2016 میں یہ پروجیکٹ جو ہے نا یہ شروع ہوا تھا اور بنیادی طور پہ آپ کے علم میں ہوگا کہ 64% جو پاکستانی ہیں وہ 30 سال یا 30 سال کی عمر سے کم ہیں. تو یہ 120 ملین لوگ بنتے ہیں اور کوئی بھی دنیا کی حکومت اتنی جابز کریٹ نہیں کر سکتی اتنے لوگوں کے لیے. تو ہمارا پروگرام جو ہے وہ حکومت کے ساتھ مل کے یہ تھا کہ ہم لوگوں کو جاب مارکیٹ سے نکال دیں تاکہ وہ جاب سیکرز نہ بنیں، وہ اپنے بزنسز کھڑے کریں اور اپنے لیے امپلائمنٹ کے ساتھ ساتھ لوگوں کے لیے بھی جابز کریٹ کریں. الحمدللہ 2016 میں اسلام آباد میں جو پہلا انکیوبیشن سینٹر شروع ہوا ہے، اس کے بعد ماشاءاللہ کراچی، لاہور، کوئٹہ، پشاور، حیدرآباد اور فیصل آباد میں بھی ماشاءاللہ اب ہو گئے ہیں. اور پچھلے 5 سالوں میں 1,20,000 سے زائد جابز کریٹ ہوئے ہیں. 1,20,000 جابز اس ایک ادارے کی وجہ سے. جی ماشاءاللہ. اوبیسلی یہ اسپریڈ ہوا ہے پورے پاکستان میں اور مختلف پارٹنرز ہیں جو کام کر رہے ہیں اس کے اوپر اور بہت سارے اور بھی. اور سر ہم کچھ اب یونیورسٹی لیولز پر بھی دیکھتے ہیں انکیوبیشن سینٹر سے کانسیپٹ بہت بڑھتا چلا جا رہا ہے. جی تو وہ کولیبریشنز NIC کے ساتھ ہوتی ہے اس کی؟ جی بالکل بالکل بہت ساری یونیورسٹی کے ساتھ ہوتی ہے. اور یہ آپ نے بڑا اچھی بات کی ہے. اگر آپ کو یاد ہو آج سے 30 سال پہلے اکثر جو لوگ ہیں نوجوان ہیں ان کو سب پوچھا جاتا تھا کہ کیا کرنا چاہتے ہیں تو سرکاری نوکری ڈھونڈتے تھے، پکی نوکری. 15 سال پہلے جب پوچھتے تھے، ڈھونڈتے ہیں ویسے سر بہت سارے لوگ. میں آپ کے اجازت لڑکے والے بھی ڈھونڈتے ہیں میں لڑکے کی پکی نوکری ہو. میں عرض کرنا چاہ رہا تھا کہ 15 سال پہلے وہ ٹرینڈ تھوڑا سا چینج ہوا تو کہہ رہے تھے ملٹی نیشنل میں کام کرنا ہے، کسی بینک میں، کسی ٹیلی کام کمپنی میں. آج ماشاءاللہ 40% ہم نے سروے کیے ہیں، 40% جو نوجوان ہیں وہ اپنا بزنس کرنا چاہتے ہیں. So there has been a trend, a change in the awareness. سر آپ جو 4 بجے والا پلان ہے اس کی طرف بھی آئیں گے کہ آج 4 بجے کیا ہونے والا ہے، لیکن میں چاہ رہی ہوں تھوڑا سا وہ لوگ جو پہلے نہیں جانتے NIC کے بارے میں ان کو بتا دیں کہ NIC جاب کریشن میں کس طرح ہیلپ کرتا ہے. انٹرپرینورز جو ہوتے ہیں ان کے لیے کیا فیسیلیٹیشن ہوتی ہے، کیسے وہ اپلیکیشنز کا پروسیس کیا ہوتا ہے؟ صحیح. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے نا کہ نیشنل انکیوبیشن سینٹر میں آپ لوگ اپلائی کر سکتے ہیں. آن لائن اپلیکیشنز ہوتی ہیں، جیسے میں نے کہا مختلف شہروں کے اندر یہ اپلیکیشنز آن ہوتی ہیں. اگر آپ ساتھ پورٹل بھی بتا دیں تو. جی NICPakistan.tk www.nicpakistan.tk. اور ہر وقت اوپن ہوتا ہے یہ سر؟ یہ سال میں 2 مرتبہ اوپن ہوتے ہیں. اب کب ہوگا؟ اب انشاءاللہ جنوری میں ہمارے نیکسٹ سیشن ہوگا. لیکن میں جیسے میں نے کہا نا کہ مختلف شہروں میں مختلف سیشنز ہوتے ہیں. تو آپ اگر فالو کرتے رہیں گے NIC پاکستان اور جو ڈفرینٹ شہروں میں ہے، اگر جنوری کا وقت یہ اس NIC کا دے بھی رہے ہیں تو یو ہیو ٹائم، آپ اپنے سائڈ پہ اور کام کریں تاکہ جب آپ پچ کریں تو وہ پھر آئیڈیا ریجیکٹ بالکل نہ ہو. ایسا ہی ہے. اور ماشاءاللہ ہمارے پاس ہزاروں کی تعداد میں اپلیکیشنز ہوتی ہیں. ان کو پھر ہم شارٹ لسٹ کرتے ہیں، انٹرویو کے لیے بلاتے ہیں اور پینل آف ججز ہوتے ہیں جو انٹرپرینرز ہوتے ہیں، ڈومین ایکسپرٹس ہوتے ہیں، ان سے سوالات پوچھتے ہیں اور پھر جو ٹاپ لوگ ہوتے ہیں ان کو ہم انوائٹ کرتے ہیں. انکیوبیشن سینٹر میں جب داخل ہوتے ہیں تو ان کو جو دفتر کے معاملات ہوتے ہیں نا کہ کرائے پہ جگہ لینی ہوتی ہے، سیکیورٹی جمع کرانی ہوتی ہے، بجلی کے بل جمع کرانے ہوتے ہیں، انٹرنیٹ لگانا پڑتا ہے، یہ ساری چیزیں آپ کو وہاں پہ فری آف کاسٹ ملتی ہیں. فری آف کاسٹ یعنی آپ کو اسپیس بھی مل رہی ہے، آپ کو ڈیسک بھی مل رہا ہے، آپ کو AC بھی مل رہا ہے، آپ کو انٹرنیٹ کی فیسلٹی بھی مل رہی ہے اور ویسے کینٹین بھی بہت اچھی تھی وہاں پہ. تو سب چیزیں بہت اچھی تھی. ایک سلائڈ بھی تھی وہاں پہ جو ہم نے لی بعد میں. چلو آپ کی طرف آتے ہیں. اب 4 بجے کا بتائیں ذرا آج کا ایونٹ. آج 4 بجے ہم نے جس میں ہم بیسیکلی جو کریئر لانچ پیڈ کا پارٹ ہے ہمارا، جس میں ہم یہ کرتے ہیں کہ جو آپ بات کر رہے تھے کہ جو اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں لاسٹ سیمسٹرز کے یا ابھی نکلے ہوتے ہیں اپنی یونیورسٹی سے گریجویٹ ہو کے، دے ڈونٹ نو what they want to do یا ان کو لگتا ہے کہ whatever they have is not enough or they don't know how to project it. ان کی ہم مدد کرتے ہیں. ان کو یہ پتہ نہیں ہوتا کہ انہوں نے دکھانا کیسے کہ ان کے پاس کیا ہے. تو ہم ان کے لیے سیشنز رکھتے ہیں، ان کے بھی اسی طرح کوہورٹس رکھتے ہیں، ان کو ہم انڈکٹ کرتے ہیں، مینٹورز ان کی ٹریننگ کرتے ہیں، CV بلڈنگ سے لے کے کیپیسٹی بلڈنگ تک ہر چیز میں ان کی ہینڈ ہولڈنگ کی جاتی ہے. کتنے ٹائم کا پروسیس ہوتا ہے یہ سارا؟ یہ 6 مہینے سے 8 مہینے کا پروسیس. یعنی آج جو اسٹوڈنٹس آپ کے پاس آئیں گے، ایک تو یہ کہ
اب کوئی بھی آ سکتا ہے یا اس سے پہلے بھی اپلائی کرنا ہوتا ہے؟ ویسے تو رجسٹر کرتے ہیں ٹھیک ہے، لیکن اگر کسی کو لاسٹ منٹ بھی پتہ چلے تو ہم وہ کہتے ہیں کہ بیٹر لیٹ دین سوری، رائٹ؟ تو اگر کوئی 1 منٹ لیٹ آ جائے تو ہمیں کلاس سے باہر نہیں کھڑا کرتے، ہم آج کوئی بھی آئے گا تو اسے انٹرٹین کیا جائے گا. اب جو اسٹوڈنٹس آج آئیں گے، جس طرح آپ نے کہا کہ وہ آئیں گے، ظاہر سیشن بھی ہے اور آپ نے کہا کہ کیریئر لانچنگ پیڈ ہے یہ، بالکل. تو یہ ایک پروسیس سٹارٹ ہو جائے گا آج سے ان کا کہ وہ آئیں گے، ڈسکشنز ہوں گے، اس کے بعد سی وی سے لے کے کیا کرنا چاہیے، گائیڈنس سب کچھ ملتی رہے گی تھرو آؤٹ؟ آج جو ہے نا وہ ان کو چیری آن ٹاپ پہلے مل رہا ہے. آج انہیں ایک سیشن ملے گا جس میں ایک انڈسٹری ایکسپرٹ آئیں گے جو کہ بہت جانے مانی شخصیت ہے. جب وہ آئیں گے اور وہ ان سے بات کریں گے، انہیں بتائیں گے کہ اسٹارٹ اپس کو مارکیٹنگ میں مسئلے کیا آتے ہیں اور اسٹارٹ اپ کے مارکیٹنگ کے ٹرینڈز کیا چل رہے ہیں، وہ انسائٹس دیں گے. جی بالکل، وہ انسائٹس دیں گے انہیں. سو اس سے کیا ہوتا ہے کہ جو پہلے سے انگیجڈ ہیں ہمارے ساتھ وہ تو اس کا پارٹ ہوں گے ہی، لیکن آپ کے اور اس شو سے ہم یہ ایک اس میڈیم کو یوز کرتے ہوئے یہ بتانا چاہتے ہیں کہ جو آلریڈی نہیں بھی ریکروٹڈ ہیں اس چیز میں، وہ بھی آ کے اس سے انفارمیشن لے سکتے ہیں اف دے فیل لائک کہ وہ اس میں بہت زیادہ انٹرسٹڈ ہیں یا شاید ان کے پاس سب چیزیں ٹھیک تھیں، صرف یہ 4 انسائٹس نہیں تھیں، تو ان کا بھی فائدہ ہو جائے. اچھا پرویز صاحب، آپ نے کہا کہ لوگوں کو شارٹ لسٹ کیا جاتا ہے، کرائٹیریا کیا ہوتا ہے؟ مطلب ایک بندہ آپ کے پاس آتا ہے اسٹارٹ اپ کے لیے، وہ آپ کو بتاتا ہے کہ میں میری یہ ڈگری ہے، میرے پاس اتنا بجٹ ہے، میں کچھ کرنا چاہتا ہوں. اب اس کے لیے آپ فائنلائز کیسے کریں گے کہ اس میں اور کیا کوالٹیز ہونی چاہیے؟ یعنی وہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ میں کچھ کرنا چاہتا ہوں، اسے بتانا ہے کہ میں یہ کرنا چاہتا ہوں. نہیں، کافی بتانا پڑتا ہے. پہلی بات تو یہ ڈگری ہونا ضروری نہیں ہے. This is not a prerequisite. Education is not a prerequisite. آپ آ سکتے ہیں بھائی، نہیں پڑھا کوئی بھی آ سکتا ہے، یعنی کوئی بھی آ سکتا ہے. انفیکٹ اگر آپ دیکھیں تو بہت سارے لوگ جو ہیں ایجوکیشن نہ ہونے کے باوجود بھی انہوں نے ایکسیل کیا ہے بزنس کے اندر. تو سو therefore ایجوکیشن از ناٹ اے کرائٹیریا. آپ جب اپلائی کرتے ہیں تو ظاہر ہے آپ انٹرویو میں شارٹ لسٹ ہوتے ہیں، تو آپ کو جب پوچھا جاتا ہے کہ آپ کا آئیڈیا کیا ہے اور پھر اس آئیڈیا کے اوپر آپ کام کیسے کریں گے، آپ کی ٹیم کی جو شمولیت ہے وہ کتنی ہے، کون سے لوگ ہیں، آپ نے کتنا ریسرچ کیا ہے، بیرون ملک یہ کام پہلے ہو چکا ہے نہیں ہو چکا، پاکستان میں ہو رہا ہے نہیں ہو رہا ہے، کمپٹیشن اگر ہے تو آپ اپنا پروڈکٹ کو واضح طور پہ کیسے ڈیفرینشیٹ کریں گے. اس کے ساتھ ساتھ انکیوبیشن سینٹر میں ہمارا اپنا کریکولم ہے جس کے اندر آپ کو گائیڈ کریں گے، سپورٹ کریں گے کہ اپنا پروڈکٹ کو آپ کیسے آگے لے کے جائیں اور سسٹینیبل. سب کے لیے ڈیزائن کیا گیا، سب کے لیے. کیونکہ ہو سکتا ہے کوئی ایسا شخص آئے جو شاید صرف ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے طور پہ اپنا کوئی بزنس لانچ کرنا چاہ رہا ہو، کوئی ہو سکتا ہے اس کا کانسیپٹ بالکل ہی ڈفرینٹ ہو، لیکن کریکولم ہر ایک کسی کے لیے ڈیزائن ہوا ہے اور وہ پھر آپ لوگوں کے ظاہر ہے پورے ان کو پڑھانے کے طریقے کار ہوں گے، ٹائمنگز ہوں گی. کریکٹ. اس کے ساتھ ساتھ میں آج کے دن کے یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ آج کا اسپیسیفک جو فنکشن ہے نا، وہ یونیورسٹی کے گریجویٹس جو ہونے والے ہیں یا فریش گریجویٹس ہیں جو فار ایگزامپل جاب کی تلاش میں ہیں، ٹھیک ہے، ان کو ان کی گرومنگ جو ہے، سافٹ سکلز جو ہیں، انٹرویو سکلز ہیں، سی وی بنانے میں، ان کی ڈیجیٹل پریزنس بنانے میں، وہ ہم گائیڈ کریں گے. اور مجھے بے حد خوشی ہوتی ہے کہ آج جو ہے وہ ہمارا 4th کوہورٹ کی اوپن ہاؤس ہے. اوپن ہاؤس کا مطلب یہ ہے کہ آپ وہاں پہ تشریف لے آئیں اور وہاں پہ آ کے آپ سوال پوچھیں، ظاہر ہے وہاں پہ آپ سیکھیں گے. ساتھ ساتھ یہ میں بتا دوں کہ نیشنل انکیوبیشن سینٹر میں جتنی بھی سروسز ہیں نا، وہ تمام سروسز فری آف کاسٹ ہیں. یہ حکومت کی طرف سے ہیں، تو آپ کو کوئی فیس جمع کرانے کی ضرورت نہیں ہے، نہ کوئی سیکیورٹی ہے، نہ کچھ ہے. انفیکٹ تمام چیزیں جیسے میں نے ڈسکرائب کی ہیں یہ فری آف کاسٹ ہے گورنمنٹ کی طرف سے. یہ پھر اس لیے بڑا اہم ہے، جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ حکومت کیا کرے، تو حکومت یہ کر رہی ہے تعاون سے. ظاہر ہے NSE کا کام اپنی جگہ، بٹ حکومت کے تعاون سے ہو رہا ہے. تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ کہتے ہیں کہ حکومت جاب کریٹ نہیں کرے، تو حکومت کا کام ہوتا ہے کنڈیوسیو انوائرمنٹ دینا، اور اس میں ظاہر ہے پھر پرائیویٹ اداروں کا بھی اشتراک ہوتا ہے، اور فار دیٹ میٹر ہم سب کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ ہم اس میں کیسے کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں اس انوائرمنٹ سے فائدہ اٹھانے کے لیے. شلال آپ کی طرف دوبارہ آؤں گا. NIC میں ہم دیکھتے ہیں کہ انکلوزیوٹی بھی بہت ماشاءاللہ کام ہوا. میں بالخصوص اگر میں بات کروں انکلوزیوٹی سے ہٹ کے صرف اور صرف میں خواتین کی بات کر لوں تو کتنی پرسنٹیج خواتین کی ہے، کتنی خواتین انٹرپرینورز کی جو وہاں کینٹین ہے وہ بھی ایک لڑکی چلا رہی تھی، لیکن اب انہوں نے ہینڈ اوور کر دیا، بٹ اسٹاف رکھ لیا ہے، بٹ برین ظاہر ہے ان کا تھا. بالکل ایسا ہی ہے. NIC جو ہے نا وہ آئی نو خواتین کے لیے ہر فیلڈ میں تھوڑا سا، اور یہ ہم سب کو پتہ ہے کہ تھوڑا سا مسئلہ ہے، تھوڑا سا پرابلم رہتا ہے ایکسیل کرنے میں، ان کو تھوڑا سا آپ کی انیبلنگ انوائرمنٹ کی ضرورت پڑتی ہے. سو NIC نے ہر حساب سے انیبلنگ انوائرمنٹ رکھا ہوا ہے، اینڈ فار ویمن اسپیشلی. تو ہمارے اگر 707 ابھی تک فاؤنڈرز تھے، اس میں سے 136 فیمیلز ہیں. تو دیٹ از ان اٹ سیلف از اے ہیوج نمبر، اگر آپ ایون گلوبلی بھی اگر آپ اس کو کمپیئر کریں تب بھی. دوسری بات ہے کہ وومن انٹرپرینیورز جو ہیں ان کے لیے ایک بات یہ بھی میں کہنا چاہوں گی کہ I know it's difficult and I know there's not a level playing field نہیں ہے، ٹھیک ہے، لیکن آپ لگے رہیں،
آپ انوویٹ کرتے رہیں بالکل اور ٹھیک ہے. NIC جیسے ادارے بھی لگے ہیں, ایک لیول پلینگ فیلڈ ہم بنا کے ہی رہیں گے انشاءاللہ. شلار, خواتین کے حوالے سے کیونکہ آپ بات کر رہے ہیں, جی. انٹرپرینورز زیادہ تعداد ہم مردوں کی اس لیے دیکھتے ہیں کہ خواتین موسٹلی ہاؤس وائفز ہوتی ہیں, کچھ اس لیے گھر سے باہر نہیں نکلتی کہ پڑھی لکھی نہیں ہوتی. ان کی موٹیویشن کے لیے بھی کوئی پروگرام ہے تاکہ ان کو گھروں سے باہر نکالیں, ان کو بتائیں کہ اگر آپ کے پاس ڈگری نہیں ہے تو کوئی بات نہیں, ہم آپ کو بتائیں گے آپ کیسے. اس میں ایک پوائنٹ اور بھی کہ وہ خواتین بھی جو اس لیے پھر نہیں نکلتی کہ وہ کہتے ہیں کہ پرائمریلی ہم نے بچوں کی تربیت کرنی ہے, بچے ہماری ذمہ داری, تو ہم نہیں نکل سکتے. بالکل. NIC گاٹ یو کورڈ, اس چیز میں بھی ہم آپ کے ساتھ ہیں. ہم نے ڈے کیئر فیسلٹی بنائی ہے, اور NIC نے ڈے کیئر فیسلٹی تب بنائی تھی جب صرف ایک خاتون ایسی تھی ہمارے پاس جن کا بچہ تھا اور وہ بچی چھوڑ کے نہیں آ سکتی تھی. تو ایسا نہیں تھا کہ ہمارے پاس 40-50 لوگ اکٹھے ہوئے اور انہوں نے کہا ہمیں پتہ چلا پرابلم ہے. ہمیں پتہ ہے کہ ایک خاتون اگر گھر سے نکل رہی ہیں وہ بھی اتنی ہی سگنیفیکنٹ اور اہمیت رکھتی ہیں ہمارے لیے جتنی 40-50 اگر اکٹھی ہوں گی تو ہوگا. دوسری بات جو آپ نے کی کہ خواتین, ایسی خواتین جو گھر پہ سے نہیں نکل سکتی, ہوم بیسڈ بزنسز کرتی ہیں, اس کے لیے ایک تو آپ کو پتا ہے ہمارے یہاں کلچرل ریسٹرینٹس بہت زیادہ ہیں, سو وی ڈونٹ گیٹ انٹو دی سینسٹیو پارٹ آف اٹ. واٹ وی کین ڈو از, ہم یہ کر سکتے ہیں کہ ہم ایک انیبلنگ, ایک پاورفل انوائرمنٹ بنا کے رکھ لیں آپ کے لیے, اور ساتھ ساتھ کوشش کرتے رہیں کہ ایک برج بناتے رہیں جو آپ کو اس ادارے تک ایک دفعہ اندر لے آئے, اس کے بعد آپ جائیں گے خود ہی نہیں. آپ کو پتہ ہے کہ اس سے زیادہ بہترین جگہ ہو ہی نہیں سکتی. اور ویسے سوشل میڈیا پلیٹ فارم سے بھی ایسے ہوتا ہے کہ آپ کو انسٹا پہ میسیجز کری ہو خواتین کے, ہمارے لیے کچھ سوچیں, ہمیں بتائیں ہم کیا کر سکتے ہیں. اس کے لیے ہم NIC میں رہتے ہوئے, NIC میں انکیوبیٹڈ وہ خواتین نہیں ہوتی, لیکن ہم نے ایک پروگرام سٹارٹ کیا فاؤنڈ ہر کے نام سے. فاؤنڈ ہر, جی. اس میں کنونشنل بزنس جس کو ہم کہتے ہیں, جیسے کہ یہ بیکنگ, کوکنگ, ٹیلرنگ, اس طرح کے جن کے بزنس ہوتے ہیں, ہم ان خواتین کو بلاتے ہیں, ان کو بوٹ کیمپس دیتے ہیں, وچ مینس 3-4 دن کی ان کی ٹریننگ ہوتی ہے. مینٹورز پاکستان کے جانے مانے لوگ, اور یہ سب پرو بونو کرتے ہیں, وہ فری آف کاسٹ کرتے ہیں موسٹ آف دا ٹائم, بیکاز وی پٹ ان اے گڈ ورڈ. اور ہمارے پاس اس طرح کے لیجنڈز بھی ہیں ہمارے ساتھ جو کام کر رہے ہیں, تو ان کی وجہ سے ہماری نیٹ ورکنگ آسان ہو جاتی ہے. سو وہ آتے ہیں, وہ ان کی مدد کرتے ہیں, وہ ان کو سکھاتے ہیں نیو ویز آپ کس طرح انوویٹ کر سکتے ہو مزید. اس میں سیم تھنگ ڈیجیٹل مارکیٹنگ سے لے کے فائنینسز میں, ہر چیز میں ان کی اس 3-4 دن کے بوٹ کیمپ میں جتنی مدد ہو سکتی ہے وہ ہم اس طرح سے انگیج کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو جب ایک دفعہ NIC کوئی آ جاتا ہے اس بوٹ کیمپ میں یا کسی بھی ٹریننگ سیشن میں, جیسے آج وہ بچے بھی آئیں گے, تو NIC کے دروازے ہمیشہ ان کے لیے کھلے ہیں. ان کو کسی بھی چیز میں مدد چاہیے ہو, ہمارے پاس جب ٹائم ہو ہم نکال کے کچھ اسکیجول کر کے کچھ نہ کچھ نکال دیتے ہیں. ایک کوئی نہ کوئی انوویشن اس میں بھی ہو جاتی ہے. بالکل ایسے کوئی نہ کوئی انوویشن اس میں بھی ہو جاتی ہے. تو میں پھر کہوں گا جناب 2 باتیں, ایک کہ فرینڈس گریجویٹ ہو گئے آخر سیمسٹر میں آج ضرور جائیں, اور دوسری بات اگر صرف اور صرف آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ آپ کچھ کرنا چاہتے ہیں, اس کے بعد کوئی اور خیال نہیں, صرف آپ کے اندر یہ ایک چاہت ہے کچھ کرنے کی, تو میں صرف کہوں گا کہ آپ نے صرف اور صرف کسی وقت میں NIC کا ایک وزٹ کرنا ہے, آپ کو خود ہی ایک چارج ملے گا, ایک ڈوز ملے گی آپ کو. تھینک یو سو مچ سر, آپ ساتھ موجود ہیں, شلال آپ کا بہت شکریہ ساتھ موجود تھے, اور زبردست کام ان کی طرف سے ہو رہا ہے. میں پھر کہوں گا کہ ہماری کوشش ہوگی کہ ہم آئندہ آنے والے دنوں میں انٹرپرینورز کو لے کر آئیں تاکہ وہ بتائیں ان کی جرنی, ان کی اسٹرگل, ان کے چیلنجز, کیسے وہ آگے بڑھ پائے اور کیسے وہ اب مثال بن رہے ہیں ہمارے نوجوانوں کے لیے. ایک تو ایک جاب کریشن کر کے وہ بتا رہے ہیں کہ اچھا جی آپ جاب ڈھونڈے نہیں, کریٹ کریں. دوسرا ہے کہ اگر آپ کے پاس کوئی منفرد آئیڈیا ہے تو NIC از دا پلیٹ فارم جہاں پہ آپ نے صرف کھٹکھٹانا ہے, دروازہ کھلا ہوا ہے, آپ کو پوچھنا بھی نہیں پڑے گا. ایک چھوٹی سی بریک لیں گے, واپس آئیں گے, ساتھ رہیے. عالمی برتری کے لیے بڑی طاقتوں کی لڑائی ہو یا پھر امن معاہدوں کی صف بندی, معیشت میں اتار چڑھاؤ ہو یا پھر دنیا بھر میں بڑھتی مہنگائی, ہم رکھتے ہیں آپ کو باخبر.
टेक्नोलॉजी की दुनिया में होने वाली नित नई इजादात हों या मौसमियाती तगय्युरात की वजह से होने वाली तब्दीलियाँ, इल्म अदब, तहकीक व जिद्दत, सोशल मीडिया के नित नए आलात या फिर दुनिया भर से हों दिलचस्प व अजीब खबरें, हम पहुँचाते हैं आप तक हर खबर। मैं हूँ आपके साथ आपकी मेज़बान आसमा इकबाल और हम लाते हैं दुनिया भर से खबरों और तज्जियों का मुश्तमिल प्रोग्राम दुनिया के साथ सिर्फ ETV न्यूज़ पर। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन, आज प्रोग्राम में हमें ऐसी शख्सियत ने ज्वाइन किया है जो छाई हुई हैं भला किस तरीके से कि दुनिया की दूसरी बुलंद तरीन चोटी केटू सर कर चुकी हैं। और केटू सर किए इन्होंने 22 जुलाई 2022 को। इसके अलावा ये वाहिद पाकिस्तानी जिन्होंने 3-8,000 मीटर बुलंद चोटियाँ जो हैं वो सर की हैं। और गशबरम 1 इन्होंने सर की है अभी 12 अगस्त को। गशबरम 2 लास्ट ईयर इन्होंने सर की थी, उस पर भी हमने मुलाकात वर्चुअल की थी इनसे, लेकिन आज हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं तो उनसे ज़रा पूछेंगे कि केटू सर करने के बाद कैसा महसूस कर रही हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसी हैं आप? ठीक हूँ, वालेकुम अस्सलाम। अच्छा, इतना प्यारा ईस्टर्न ड्रेस, ईस्टर्न से लुक और केटू सर की है तो थोड़ा सा ना बड़ा पोल्स अपार्ट लगता है कि ज़ाहिर है जनरली हम सिर्फ नाजुक भी कहते हैं, हम कहते हैं नहीं ख़वातीन के लिए तो बड़ा मुश्किल है। फिर पाकिस्तान वो मुल्क जहाँ पे हम लड़की, तुम तो अकेले जा ही नहीं सकती, तुम तो अकेले निकलोगी नहीं, तुम तो घर रहो, और हर वक्त ना एक प्रोटेक्टिव एनवायरनमेंट होता है। बट माशाल्लाह आपने तो कमाल कर दी। थोड़ा सा बताएं केटू का, पहले बताएं जी कैसा एक्सपीरियंस रहा? केटू बहुत ज़्यादा मुश्किल था। मैंने इतना ज़्यादा एक्सपेक्ट नहीं किया था। पिछले साल जो मेरे गाइड थे अली रज़ा सतपारा, उन्होंने इनकरेज किया कि तुम कर सकती थी। उनको मुझ में काफ़ी कॉन्फिडेंस है फॉर सम रीज़न। लेकिन जब केटू चढ़ रही थी तो बहुत ज़्यादा मुश्किलात पेश आई, मतलब सर्दी से लेके रॉक फॉल, उसके अलावा जो क्यू थी, ब्लू आइस पे खड़े होके वेट करना, बहुत ज़्यादा लोग थे। तो बीच में मुझे खुद भी पिछले साल G2 पे बिल्कुल भी अनसर्टनटी नहीं थी। इस दफ़ा डर भी लगा था और अनसर्टन भी थी कि मुझसे हो पाएगा या नहीं, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कोई। लेकिन नायला, इतने मुश्किल हालात, शेब ने जैसे कहा कि ख़वातीन के लिए तो हम सोचते हैं कि भाई ये तो बहुत नाजुक होती हैं, ये तो नहीं कर सकती। डेफिनेटली ख़वातीन डरती हैं, लेकिन अब जब हम ख़वातीन को पहाड़ों पे जाते हुए और मुश्किल काम करते हुए देखते हैं तो हमारा सर फ़ख्र से बुलंद होता है कि हमारी ख़वातीन इतनी आगे जा रही हैं। केटू का एक्सपीरियंस जब आप शेयर कर रही थी तो आपने रॉक फॉल का भी जिक्र किया। अब मैं ये जानना चाहती हूँ कि जब रॉक फॉल जैसा कोई इंसिडेंट होता है, जब आप पहाड़ों पर जा रहे होते हैं, अपने आप को कैसे बचाते हैं? और क्या वो बहुत खौफनाक टाइम होता है, उस वक्त डर लगता है क्या होता है? और फिर इधर उधर होना क्योंकि इतनी बड़ी रॉक ऊपर से आ रही है, क्या करेंगे? वो बहुत ज़्यादा खौफनाक होता है। कैंप 1 से कैंप 2 का रास्ता मतलब 2 दिन हमें लगते हैं। तो उसमें कॉन्स्टेंटली जब ऊपर जा रहे हैं, K2 टेक्निकल पहाड़ है, उस पर पत्थर और आइस होती है, तो हमें वो क्रैम्पॉन्स बहुत केयरफुली पत्थर पे रखने पड़ते हैं कि स्लिप नहीं हो जाए। तो वो कॉन्स्टेंटली नीचे देखना पड़ता है, लेकिन ऑब्वियसली रॉक फॉल आ रहा है तो ऊपर भी देखना पड़ता है। तो इट्स बहुत मुश्किल सिचुएशन होती है और कॉन्स्टेंटली आवाज़ें आ रही होती हैं। अगर किसी ने ऊपर से गिराया या ऊपर से गिरता हुआ देखते हैं तो वो फॉर रॉक तो वो हमें मतलब बेसिकली अवेयर करते हैं कि केयरफुल, ऊपर देखो और डॉज करो। तो हम मतलब ऐसी सिचुएशन थी कि हम बहुत ज़्यादा डॉज भी कर रहे थे अपने आप को रॉक से बचाने के लिए, क्योंकि वो बहुत तेज़ स्पीड में आते हैं। और उनसे एक मतलब K2 पे इस दफ़ा 3 डेथ्स हुई थी, उसमें से एक रॉक की वजह से ही हुई थी। तो और जब आप सब ग्रुप की शक्ल में जा रहे होते हैं, दूर होते हैं, सबका डिस्टेंस बहुत ज़्यादा होता है, आपको चिल्ला के बात करनी पड़ती है? डिपेंड्स, कभी हम क्लोज होते हैं, कभी दूर हो जाते हैं। तो लेकिन जब रॉक किसी को गिरता हुआ नजर आए तो चीख के एक दूसरे को हम और जो हम वीडियोस देखते हैं वो ऐसे एक लोहे की चीज़ होती है जिसको ऐसे क्लिप कर दिया जाता है और फिर उसके थ्रू आप ऊपर जाते हैं। वो हेल्प आउट करता है आपको जब आप रॉक से बचने की कोशिश कर रहे होते हैं? अगर आप कहीं झूल जाए, आपके पाँव की ग्रिप लूज हो जाए तो आपको हेल्प आउट करता है? बिल्कुल। 2 तरह की क्लाइंबिंग होती है। मतलब G1 पे एल्पाइन स्टाइल में गए थे, रस्सी मोस्टली थी नहीं। और K2 पे मोस्टली रस्सी थी। तो अगर जब रस्सी पकड़ के अगर रॉक हो तो ऑब्वियसली रस्सी का सहारा लेके हम डॉज कर सकते हैं। जहाँ पे रस्सी नहीं होती वहाँ पे अगर रॉक हो तो वो बहुत डेंजरस होता है, बिकॉज अगर आप अपने आप को मूव करें तो गिरने का भी खतरा होता है। ये रस्सी कितनी होती है? आई मीन थ्रू आउट होती है?
K2 पे थ्रू आउट थी, बिकॉज K2 पे मैन पावर ज़्यादा थी, इस दफ़ा लोग ज़्यादा थे, तो उन्होंने शुरू बॉटम से लेके टॉप तक लगाई थी। टॉप तक रस्सी लगी हुई है? टॉप तक थी, लेकिन G1 इसीलिए ज़्यादा कहते हैं K2 सबसे ज़्यादा ख़तरनाक पहाड़ है, लेकिन G1 3 टाइम्स ज़्यादा डेंजरस और क्योंकि रस्सी नहीं है। मुश्किल था, क्योंकि रस्सी नहीं थी, वो टेक्निकल था और रस्सी नहीं थी। मतलब अब K2 में चूँकि रस्सी है, रस्सी एक सपोर्ट है, तो इसका मतलब है ज़्यादा जो K2 में आपकी लड़ाई और जंग है वो मौसम से है, मौसम से है और फिजिकली और ज़रा एयर क्वालिटी, आई मीन एयर कम होगा, प्रेशर कम हो जाना। हाँ, मौसम, ऑक्सीजन जो लो होना Oxygen, है, sorry, yeah. और बिकॉज टेक्निकल पहाड़ है तो उस पे चढ़ना ही फिजिकली बहुत ज़्यादा मुश्किल है। चैलेंजिंग है वो। वो यस। अच्छा, आपको कितने दिन लगे आपको K2 सर करने में? और फिर रास्ते में ज़ाहिर है आपको पानी चाहिए होता है, खुराक चाहिए होती है, इतना कुछ कैरी करके ले जाना भी एक मुश्किल टास्क होता है, तो कैसे होता है ये सब? K2 पे हमें ऑलमोस्ट 3 वीक से कुछ ज़्यादा लगा था टाइम, तकरीबन महीना कर लें। ऑलमोस्ट महीना कर ले, क्योंकि वहाँ पे क्लाइमेटाइज थी, तो हम लोग यूजुअली ज़रा कुछ जगह चढ़ेंगे, फिर आप रुक जाएंगे, एक्लेमेटाइजेशन होगी, फिर आप दोबारा स्टार्ट करेंगे। बिल्कुल ठीक है। बिल्कुल, तो उसकी वजह से G1 पे हमारा सिर्फ 1 वीक लगा था चढ़ने में। और आपने देखिए K2 के फौरन बाद G1 जी। मतलब रेस्ट वेस्ट कोई नहीं है बीच में। नहीं, आपने जैसे बोला ना सिनफे नाजुक, तो मैं अपने खुद को प्रूव करना चाह रही थी कि हम औरतें बहुत स्ट्रांग हैं, अगर हम करना चाहें तो कुछ भी कर सकते सिनफियाहन हैं। है जी आप, बिल्कुल है। कोई वैसे आसान काम करके भी खुद को प्रूव कर सकते हैं। इट्स टू डिफिकल्ट, पहाड़ों पे जाना, इतनी हाइट पे जाना, इतने मुश्किल हालात का मुकाबला करना एंड वंडरफुल। मदर ऑफ 2 जा रही हैं माशाल्लाह। पूरे महीने के लिए, और बच्चों से ज़रा बात भी नहीं उस तरह हो पाती। तो ये जो एक माँ की फीलिंग होती है कि बच्चे मेरे उधर, यानी एक तो वो है ना कि माँ परेशान घर में कि बच्चा के निकला हुआ है, यहाँ उल्टा हिसाब है, बच्चे घर में है, माँ बाहर की निकली हुई है। तो वो वाली बात भी होती है, जहन में बच्चों का ख्याल बार बार आता है कि ज़रा K2 में ज़रा हादसा बहुत हुए हैं। 2 रीजंस थी, एक तो मुझे पता था बच्चे घर में अच्छी तरह, मेरे हस्बैंड, फैमिली वो शुक्र कर रहे हैं अम्मी घर पे नहीं है। नहीं, वो टेक केयर अच्छी कर रहे हैं। तो वो था मुझे इत्मीनान के घर पे उस तरह प्रॉब्लम नहीं है। जब हम क्लाइंबिंग स्टार्ट करते हैं, मतलब जो फुल समिट पुश होता है उसमें फुल फोकस होता है, उसमें ज़्यादा मतलब डिस्ट्रैक्ट नहीं कर सकते। लेकिन जब बहुत ज़्यादा मुश्किल आती थी ना, क्योंकि ऑब्वियसली हमारा ये होता है कि बिल्कुल कभी ऐसे मोमेंट्स होते हैं एनर्जी बिल्कुल ख़त्म, वी थिंक कि बिल्कुल ख़त्म हो जाती है, लेकिन मेंटली हमें आपको फिर भी अपने आप को चलाना पड़ता है। तो वो जब बॉटल नेक पे 8000 के बाद K2 पे जब एक दफ़ा, I was about to ask कि बॉटल नेक सबसे डिफिकल्ट पोर्शन होता है, प्लीज़ बताएं। आई वुडंट से सबसे ज़्यादा डिफिकल्ट वो था, ठीक है। वो उसके अलावा भी कुछ सेक्शन थे जो बहुत मुश्किल थे, लेकिन बॉटल नेक पे ये था कि एक तो 8000 से ऊपर था। 8000 की सिग्निफिकेंस मैं बताती हूँ यूजुअली, क्योंकि लोगों को पता नहीं होता। 8000 के बाद ऑक्सीजन का लेवल इतना लो होता है कि हमारी बॉडी ज़्यादा टाइम रह नहीं सकती, उसको डेथ जोन बोलते हैं बेसिकली। तो उसमें क्यू बहुत ज़्यादा थी। जब आपने सुना होगा 150 या जितने भी लोगों ने सबमिट किया, तो उनके पीछे वेट करना था हमें, और ब्लू आइस थी, और ब्लू आइस पे क्लाइंब करना भी बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। तो वो इसलिए स्कैरी, वो ऑब्वियसली थोड़ा सा स्कैरी भी, बेसिकली बॉटल नेक ये एरिया है जहाँ पे वो बर्फ़ का तोदा हमारे ऊपर मतलब, और आपको यूं जाना है बिल्कुल ऐसे। तो वो कभी भी टूट सकता है। एक वो डर था, और क्यू थी लोगों की, ऑक्सीजन कम थी, ब्लू आइस थी, उन सारों को कंबाइन उन रीजंस की वजह से मुझे डर लगा था कि फिर मैंने सोचा था कि मेरे बच्चे, अगर मुझे कुछ हो गया तो क्या होगा। तो वो जब भी ऐसा डर होता था ना, तो मैं अपने आप को ज़्यादा फोकस करती थी कि बच्चे वापस जाना है, बच्चों के लिए वापस। अच्छा, कोई गलती नहीं। ये ब्लू और वाइट आइस में क्लाइंबिंग में डिफरेंस क्या होता है? ब्लू आइस ज़्यादा मुश्किल क्यों होती है? ब्लू आइस इसलिए मुश्किल होती है क्योंकि उसमें क्रैम्पॉन्स जो हमारे पाँव के नीचे वो स्पाइकी चीज़ जो ग्रिप करती है, वो उसका ब्लू आइस में जाना मुश्किल होता है। आइस एक्स उसमें जाना मुश्किल होता है, तो बहुत स्लिपरी होता है। इसलिए ब्लू आइस में क्लाइंबिंग करना बहुत मुश्किल है। और ये बड़ा अच्छा आपने कहा कि चूंकि लोग ज़्यादा थे, 150 लोग जो हैं वो सबमिट कर रहे थे, और उसमें आपको फिर वेट करना पड़ता है। एक शख्स जाएगा ऊपर, वो रिकॉर्ड करता है, वो झंडा लहराता है, अपनी वीडियो तस्वीर जो उसने बनाएगा, वो हटेगा, दूसरा जाएगा, ये करते करते वक्त लगता है। और 8000 से ऊपर ज़्यादा देर तक आप नहीं रुक सकते। दैट इज़ रीज़न शी सेड दैट्स कॉल्ड डेथ जोन, चूँकि आप वहाँ पे ऑक्सीजन लेवल्स बहुत लो हैं, और वहाँ आप कुछ ही मिनट्स के लिए आप रुकते हैं, और वापस आपको फ़ौरन आना होता है। 150 लोग थे, इसमें ख़वातीन कितनी थी?
20 से कम थी, एग्जैक्ट नंबर मुझे याद ठीक है, नहीं, और लेकिन पाकिस्तानी आप ही थी? काफी थी। पाकिस्तानी मैं और एक और समीना बेग थी। समीना बेग भी थी आपके साथ? अच्छा, जबरदस्त। आप ग्रुप में ही थी वो भी? वो डिफरेंट उनका एक्सपेक्टेशन लेकिन वैसे इंटरेक्शंस होती हैं? होती हैं होती जी। हैं। अजीब अच्छा, बड़ा ये तो नाम। वैसे सारी गुफ्तगू में हम K2 तक तो पहुंच गए। अब जरा बताएं कि K2 में पहुंचने के बाद ज़ाहिर है आपकी मेहनत थी, इतना टाइम लगा आपको ऊपर जाने में, इंतज़ार किया, मुश्किलात झेली, ऊपर जाने के बाद अपनी फतह को सेलिब्रेट कैसे किया? Yes. बाकियों को जल्दी जल्दी मौका दे दिया या पहले आपने अपने सारे शशके वशके किए कि पिक्चर्स भी डाल बस लूं, ज़रूरी थोड़ी है देर भाई। एंजॉय कर लूं, थोड़ी देर और झंडा लहरा लूं? हम लोग एंड पे निकले थे बिकॉज हमें रॉक फॉल का डर था और यही प्रॉब्लम है, हमें पता था जल्दी निकले तो वो अंधेरा होगा, पिक्चर्स अच्छी नहीं आएंगी, व्यू नज़र नहीं आएगा। तो हम ऑलमोस्ट लास्ट बैच में निकले थे, तो मैंने आई थिंक मे बी आधा घंटा 40 मिनट्स वहाँ पे स्पेंड कर लिया था। ओह वेरी नाइस। तो उसमें इतना लेकिन- मौका मिलता नहीं है। नहीं मिलता है। तो वो उसमें शुरू में तबीयत थोड़ी सी ख़राब हो रही थी, जब ऊपर जाके बैठे थे 5 मिनट तो मैं बिल्कुल बस कह रही थी कुछ नहीं करना है। Okay. उसके बाद हमने पिक्चर्स ली, दूसरों की पिक्चर्स ली, अपनी वीडियोस ली। और वैसे मैं ये सोच रही थी नाइला कि नॉर्मली हम कहीं थक जाते हैं, हम कहते हैं यार इधर से कैब ले लेते हैं, इधर से कोई कन्वेंस ले लेते हैं, कोई वहाँ चक्कर पे नहीं तो है। कोई चक्कर ही नहीं है, ऑप्शन ही नहीं है, नहीं खुद ही आना है, पैरों पे चलना है। बिल्कुल। एक्चुअली लास्ट से भी यही हुआ था जब हमने 1 महीने के बाद वो जीप देखी थी जहाँ से हमें पिकअप करके स्टडी, तो वो मतलब इतनी खुशी हुई थी कि बता नहीं सकते। Who was the first one जिसे आपने कॉल करके बताया कि I'm done with the summit of K2? उस वक्त टू बी ऑनेस्ट हालत ऐसी थी कि मैंने किसी को कॉल नहीं किया, मेरी टीम ने कॉल करके बताया। लेकिन मैसेजेस मैंने अपने हस्बैंड को आई थिंक टॉप से मैसेज किया, यस टॉप से गार्मिन से मैसेज किया था कि समिट अल्हम्दुलिल्लाह, उससे ज़्यादा लिखने की हिम्मत ही नहीं थी। और what was the reply? ये भी याद नहीं होगा। याद ही नहीं है। ज़ाहिर है आपके हस्बैंड के लिए प्राउड मोमेंट है ना हाँ। कि उनकी वाइफ ने, उनकी बेटर हाफ ने, मतलब एक तो मुल्क का नाम रोशन, दूसरा ये कि बड़ी सेल्फ एस्टीम है आपकी कि आप बताएंगे जी, हम तो कहते हैं ना जी आप बताएं जी मैं उसकी वाइफ हूँ, नहीं मैं उसका हस्बैंड हूँ जिसने हाँ। सबमिट किया है K2। Yes. तो ये ज़्यादा अच्छा आपका तारुफ अब हो चुका है, तो ज़बरदस्त जी। एक्चुअली मेरे हस्बैंड ना उन्हें 9 महीने लगे थे मनाने के लिए कि मुझे K2 करने, बिकॉज ही वाज वेरी कंसर्न। तो आई Okay. थिंक आई एम श्योर कि वो बहुत ज़्यादा खुश हो गए थे माशाल्लाह। कि कुछ हुआ नहीं है मुझे वहाँ। माशाल्लाह। और उसके बाद फिर उन्होंने कहा नहीं बस हो गए K2 अब वापस आ जाओ, और आपने कहा नहीं अभी तो कैश ब्रह्म 1 पे जाना है। उनको थोड़ी सी हिंट दे के गई थी कि और वैसे शायद जब करके आप एक जाओगे। दफा जब जाते हैं तो फिर वो आपका वैसे भी हौसला बुलंद हो जाता है, आपका दिल करता है कि नहीं अब मुझे और वेंचर्स के लिए जाना है, अब मुझे और काम करना है और मेहनत करनी है, और आपका जो डर होता है वो जाहिर है। K2 पे जाने के बाद कौन सा डर रह जाता है? K2 के बाद डर खत्म हो गया था, जीवन पे डर और ज़्यादा वैसे हो गया था, लेकिन ज़रा tough अल्लाह थी का ना? शुक्र है, इट वाज वेरी टफ, Very tough. क्योंकि वो लोग K2 पे 400 परमिट्स इशू हुए थे, जीवन पे टोटल इस साल 14 समिट्स 14 हुए। वैसे permits। ऐसे मोमेंट्स आते हैं कि आपने आधे में सोचा और चलो यार वापस चले, अब बोर नहीं होता? नहीं, जीवन पे एक मोमेंट आया था ऐसा कि मैं सोच रही थी, इतना वेदर बहुत ज़्यादा ख़राब हो गया ठीक था, है। 85 किलोमीटर पर आवर्स हवा चल रही थी, और उस पर मुझे लगा था कि मैं ना तो ऊपर जा पाऊंगी ना नीचे जा पाऊंगी, तो मुझे समझ नहीं आता मैं करूँ क्या, लेकिन वापस जाने का वापस आने का नहीं सोचा, उन्होंने कहा नहीं भाई उन करके जावांगे। ज़बरदस्त। आपकी ज़िंदगी में ऐसा कौन सा एक शख्स है जिसकी वजह से आप सब कुछ कर पाएंगे? डिफ़िकल्ट क्वेश्चन, लेकिन राइट नाउ मेरे हस्बैंड की वजह से, क्योंकि उनकी अगर support बच्चे छोटे हैं, अगर वो अग्री नहीं करते, अगर वो हेल्प नहीं करते, अगर तो ना मुझे कर इतना इत्मीनान नहीं होता कि वो बच्चों की, ही इज़ वेरी हैंड्स ऑन, तो मैं नहीं कर पाती। तो आई वैसे बच्चे जब भी माँ बाप घर से बाहर निकले वो कहते हैं हमने साथ जाना है, तो आप एक केस में क्या होता है? मैंने अपनी मेरी एक जो 3 साल की बेटी, एक 1.5 साल की, जी, 1.5 जी। साल की को उसको आइडिया नहीं है, ठीक है। 3 साल की बेटी को मैं बता के गई थी मैं पहाड़ साफ करने जा रही हूँ ताकि आप जब आए वहाँ साफ हो, तो वो वेट कर रही है। वेरी नाइस। क्या बात, वैसे पहाड़ गंदा था? K2 बहुत गंदा था वैसे, बाय द See. वे। यस। ये भाई ये जो भी बहुत चाहे लोग जा ना रहे दफा हैं, सर करने के लिए सफाई करके वो जो आए। उन्होंने बाद में बेटी को और- की है वो आपने एक्चुअल करके आनी है हाँ, कि अपना कोई एक रैपर शॉपर लेके जाए, रैपर्स कलेक्ट करके आपने वापस लाने हैं। थैंक यू सो मच नाइला Thank you कैनिया so हमारे much. साथ मौजूद Thank थी, you. आपने अपना जर्नी शेयर किया। अगला अल्लाह ताला mission आपको Mount और Everest है? कामयाबियां दे। नांगा पर्वत। अगला है जी नांगा नांगा पर्वत, पर्वत। इंशाल्लाह विल डू दैट, और हम दोबारा से इनको बुलाएंगे। इंशाल्लाह। एक ब्रेक की तरफ पड़ेंगे, न्यूज़ ब्रेक, वापस आएंगे, साथ रहिए।
वेलकम बैक व्यूअर्स. शुएब ने बहुत सारी बातें कर ली हैं. अब मैंने सोचा कि मुझे भी कुछ अपना कोई इनपुट देना चाहिए, मुझे भी कुछ बोलना चाहिए. और लाइटर नोट हम लोग मिलजुल के सारी बातें कर रहे होते हैं, लेकिन ये वाला सेगमेंट मैंने स्पेशली इसलिए पिक किया क्योंकि इसका ताल्लुक खवातीन के मसाइल से ज़्यादा है. ऑफ कोर्स मर्दों की स्किन भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, लेकिन खवातीन की स्किन जो होती है उसमें प्रॉब्लम ज़्यादा होते हैं. खवातीन होती है प्रॉब्लमेटिक है, पता नहीं क्या मसला है. नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है. ये सिर्फ आपको ड्रामों में दिखाया जाता है. ये मिथ है, ये ड्रामों में दिखाया जाता है, इसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है. देखिए, खवातीन मेकअप करती हैं. मेकअप एक एसेंशियल पार्ट होता है आपकी डेली जिंदगी. हाँ, मर्द तो नहीं करते मेकअप, मतलब टीवी पे आने के लिए तो कोई करता हो तो हमें नहीं पता, लेकिन थोड़ी सी बेस पाउडर है ना, तो लड़कियां भी तो यही करती हैं. थोड़ी सी बेस पाउडर, ब्लश ऑन, थोड़ी सी हल्की सी लिपस्टिक और मस्कारा. और यही लड़के करते हैं. वैसे जितने लोग आपको टीवी पे नजर आते हैं ना, वो बगैर मेकअप के नहीं होते, तो आपने किसी की बातों में नहीं आना. ट्रस्ट मी. लेकिन हमारे पास एक शख्स ऐसा है जिसको भी हम जब स्क्रीन पे आप देखेंगे कोई मेकअप नहीं किया, उनकी स्किन वैसे ही बहुत प्यारी है. बिल्कुल, उन पे हम जाएंगे और हम उनसे पूछेंगे कि उनकी स्किन केयर रूटीन क्या है, कौन से अच्छे प्रोडक्ट वो यूज करते हैं, कौन से हमें यूज करने चाहिए. और खवातीन के मसाइल, जैसे मैंने कहा कि वो डेली मेकअप करती हैं, उससे पिंपल्स निकलते हैं, ओपन पोर्स का इशू होता है, किसी के फाइन लाइंस आ जाती हैं फेस पे. ये तो खैर मर्दों के भी आती हैं. एजिंग प्रोसेस भी एक फैक्टर होता है. उसके अलावा हाँ, डाइट भी एक फैक्टर होता है. ये तो बता रही है, मर्दों और खवातीन का कॉमन मसला होता है. और इसके अलावा एक वेट लॉस बहुत बड़ा फैक्टर होता है कि आप जल्दी रैपिडली जब आप वेट गेन करते हैं, लूज करते हैं, तो उससे भी आपकी नेक पे लाइंस आ जाती हैं, फॉरहेड पे लाइंस आ जाती हैं. अब वो वापस तो नहीं जा सकती, अब तो वो आ गई. अब उनको थोड़ा सा कम कैसे करें या मजीद लाइंस आने से बचाएं, तो ये इस पे भी आज हम बात करेंगे. हमारे बहुत ही अच्छे डॉक्टर उसामा बाबर हमारे साथ हैं और स्किन के हवाले से बहुत अच्छे मशवरे हमें देने वाले हैं. वीलॉगर हैं, बहुत नाम है इनका, और इतने यंग लगते हैं, छोटे से, बट ही इज अ डॉक्टर माशाल्लाह. कैसे हैं आप उसामा? मैं ठीक ठाक, आप कैसे हैं? बिल्कुल जबरदस्त. आपकी वीडियोस देख के लगता ही नहीं कि अभी आपने कोई स्पेशलाइजेशन नहीं की. नहीं, थैंक यू सो मच, दैट्स अ बिग कॉम्प्लीमेंट के लिए. मेरा यही एम था कि मैं आम लोगों को जो है एजुकेट कर सकूं, बिकॉज ज़ाहिर है हर कोई नहीं जा सकता एक डॉक्टर के पास. ज़ाहिर है हमारे हर तरह के लोग हैं, तो मेरा दिल था कि एक बिल्कुल मैसेज को ना मैं एक बेसिक रूटीन ऐसी सिखाऊं कि वो लॉन्ग टर्म में जिनको फ़ायदा रहे. बिल्कुल ठीक है, बेसिक रूटीन पर ही आते हैं. एक जनरल होलिस्टिक अप्रोच स्किन केयर की क्या होनी चाहिए? अच्छा, सो बेसिकली जो मैं एडवोकेट करता हूँ और बहुत भी इंटरनेशनल डर्मेटोलॉजिस्ट बताते हैं, दैट इज़ लाइक मॉर्निंग और डे टाइम में आपने डिवाइड करना है. ऑब्वियसली अपनी रूटीन दोनों टाइम पे फर्स्ट थिंग्स फर्स्ट जो है आपने एक बेसिक क्लेंजर या फेस वॉश को कहते हैं यूज़ करना है. ठीक है, दैट डिपेंड्स ऑन योर स्किन टाइप. ठीक है. ऑयली स्किन वालों के लिए हम ज़्यादातर जेल बेस्ड देते हैं, और जो जिनकी थोड़ी ड्राई स्किन होती है उनको हम ऑयल बेस्ड फार्मूला वाला सन ब्लॉक. इसी पर उसामा बताइएगा कि हम कोई ब्रांड नेम नहीं लेते, लेकिन आप ये ज़रूर बताइएगा कि कोई भी प्रोडक्ट सिलेक्ट करते हुए किन बातों का ध्यान रखना है. जो हम स्टार्ट करें, पहला फेस वॉश. अच्छा, फेस वॉश में देखना होता है, जैसे फॉर एग्जांपल ऑयली स्किन है ना, तो आपने इंग्रेडिएंट जब आप मोड़ते हैं ना, जो भी प्रोडक्ट, टॉप 3 इंग्रेडिएंट्स में ना एक तो एक्वा जैसे वाटर हर किसी में होता है, एक एमोलिएंट होता है एजेंट जो कि आपकी स्किन को मॉइस्चराइज करता है, और तीसरा एक एक्टिव इंग्रेडिएंट होना चाहिए. जैसे ऑयली स्किन वालों के लिए सैलिसिलिक एसिड, एक इंग्रेडिएंट सब बीटा हाइड्रोक्सी एसिड 2% फार्मूला में आता है. बहुत सारे फेस वॉश हैं, कंपनीज हैं इंटरनेशनल, जैसे लॉरियल है, सेरावी, सीटाफिल, इनकी बहुत अच्छी फॉर्मुलेशंस हैं, वो हम यूज़ करते हैं. तो बेसिकली मॉर्निंग और नाइट में आपने ये लाजमी फर्स्ट स्टेप शुड बी कि आप अपना फेस क्लेंस करें. ठीक है, दैट इज कि आपने अपने स्किन टाइप के अकॉर्डिंगली वो मेंटेन वो चूज करना है. सेकंड स्टेप क्या है? अच्छा, सेकंड स्टेप जो होता है ना, वो टारगेट करते हैं हम टुवर्ड्स एन एक्टिव इंग्रेडिएंट. एक्टिव इंग्रेडिएंट का ये मतलब है जो स्पेसिफिक इशू है ना, कंसर्न जनरली, फॉर एग्जांपल अगर एक्नी है तो उसके लिए स्पेसिफिक इंग्रेडिएंट देंगे. वो क्या होता है? अच्छा, एक्नी के लिए बहुत सारे इंग्रेडिएंट हैं जो कि हम ऑफिस में यूज़ होता है. दैट इज़ एक तो सैलिसिलिक एसिड मैंने बताया, एक और इंग्रेडिएंट जिसको कहते हैं बेंजोइल पेरोक्साइड. बहुत सारी क्रीम्स आती हैं लोकली भी, फार्मेसी पे आप उनको बताएंगे, वो आपको ईजिली अवेलेबल हैं. फिर तीसरा आता है एंटीबायोटिक क्रीम भी होती हैं. ठीक है, तो दिस इज़ फॉर एक्नी बेसिकली. अगर आपको फाइन लाइंस और रिंकल्स का मसला है तो उसके लिए हम इंग्रेडिएंट जो गोल्ड स्टैंडर्ड यूज होता है, दैट इज रेटिनॉल/ट्रेटिनोइन कहते हैं. इतने मुश्किल नाम कैसे याद रखेंगे हम? रेटिनॉल. यस, ट्रेटिनॉइन जो जरा एक उसका ऑफिशियल नेम है, लेकिन रेटिनॉल जो मार्केट में अवेलेबल है, इट इज ए विटामिन ए का डेरिवेटिव होता है. ये बेसिकली करता है स्किन की डीप लेयर पे जाके ना स्किन सेल्स का टर्नओवर टाइम जो है वो इंक्रीज कराता है. इसका मतलब है कि स्किन जो है वो रीजनरेट जल्दी होती है. तो दिस इज फॉर एवरीबडी अबव द एज ऑफ 20 to 25.
यू शुड स्टार्ट अर्ली ताकि साइंस ऑफ एजिंग, wrinkles और फाइन लाइंस प्रिवेंट हो और जाएं। दो चीज़ें जो आपने मेरी मिथ्स खत्म की, मैं चाहती हूँ व्यूअर्स को भी बता दें कि दो ऐसी चीज़ें, कोलेजन और अंडर आई क्रीम, जो अप्लाई करने का कोई फ़ायदा नहीं है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बिल्कुल, अंडर आई क्रीम्स का बहुत बड़ा बूम हुआ था पिछले कुछ सालों में ना, इंडस्ट्री ने हर ब्रांड ने अपनी निकाली थी और रोलर्स आए थे, स्पेसिफिक क्रीम्स आई थी, तो उसका ये मैं मिथ ब्रेक करूँ कि बिकॉज बेसिकली एक तो वो महंगी होगी ज़्यादा आपकी नॉर्मल फेस क्रीम से, साइज़ छोटा होगा और उसका ख़ास इफेक्ट होगा नहीं, ठीक है, बिकॉज आप अपना नॉर्मल जो मॉइस्चराइजर यूज़ करते हो ना फॉर योर फेस, यू कैन यूज़ इट फॉर योर अंडर आइज एज वेल। बिल्कुल ठीक है। और दूसरा आपने कहा था कि कोलेजन का, कोलेजन क्रीम्स जो हैं और कोलेजन मुंह पे लगाने वाला, उसकी कोई क्लिनिकली एफिकेसी नहीं आज तक शो की गई रिसर्च में। तो जो वाहिद चीज़ इफेक्टिव है दैट इज़ कि आप ड्रिंक करने वाले कोलेजन पाउडर्स आते हैं या फिर टैबलेट्स आती हैं, उसको भी यू हैव टू लेकिन यूज़ इट कंसिस्टेंटली ईयर अप टू ईयर करना होता है, तभी आपको एक नोटिसेबल अच्छा, एक अप्रोच ये भी है कि जो इम्पोर्टेड प्रोडक्ट्स होती हैं दे आर गुड, और हम कहते हैं कि यार लोकल प्रोडक्ट्स इतने अच्छे नहीं होंगे, बट सिंस हम एसिड्स की बात करते हैं, जैसे आपने 2-3 के नाम भी लिए, बहुत मुश्किल नाम है, मैं रिपीट नहीं करूँगी, बट एसिड्स तो पाकिस्तान में भी अच्छे बन रहे होंगे, डिफरेंट क्रीम्स में होते, तो आई थिंक हम लोकल प्रोडक्ट भी उठा सकते हैं। बिल्कुल। अच्छा, ये है कि एक तो इंटरनेशनल ब्रांड ज़्यादातर इसलिए प्रमोट किए जाते हैं बिकॉज उनकी ज़रा रिसर्च बिहाइंड उनकी काफ़ी सालों की है, बहुत बड़ी टीम्स होती हैं उनकी, लेकिन आजकल ना अभी पाकिस्तान इंडस्ट्री स्किन केयर और डर्मेटोलॉजी बड़ी बूस्ट कर रही है, तो उसमें बहुत सारे ऐसी कंपनीज हैं, फार्मेसी के ब्रांड्स भी हैं और लोकल अवेलेबल ब्रांड्स भी हैं जो कि बहुत अच्छी प्रोडक्ट्स बना रहे हैं। तो मेरा फर्स्ट स्टेप ये होता है कि मैं अपनी लोकल प्रोडक्ट्स को क्लाइंट्स को बताऊं ताकि अपना बिजनेस इजीली अवेलेबल भी हैं, बिल्कुल, और ज़रा आपकी जेब पे उस तरह भारी भी नहीं होंगे। अच्छा, इससे पहले हमने बात की होलिस्टिक अप्रोच में कि फेस वॉश कंसिडरिंग योर स्किन टाइप, और उसके बाद एक्टिव इंग्रेडिएंट। अब आ जाएं थर्ड स्टेप क्या होता है? अच्छा, थर्ड स्टेप जो है मेरे ख्याल से, जो अगर मुझे और कोई भी चीज़ ना मिल रही हो ना, तो जो एक चीज़ मैं सबको रेकमेंड करता हूँ दैट इज यूजिंग अ सन ब्लॉक। ओके, मैंडेटरी फॉर एवरीबॉडी। मैंडेटरी फॉर एवरीबॉडी, इवन अ चाइल्ड 2 साल से बड़ा, चाहे बाहर नहीं जा रहा तो चाहे बाहर नहीं जा रहा, चाहे वो घर के अंदर, चाहे वो काम कर रहा है पूरा दिन एक विंडो के आगे, ठीक है, बिकॉज उससे भी सन रेज पेनिट्रेट करती है। परफेक्ट। बाहर नहीं भी जा रहे, ये नहीं कि बीच पे जाएंगे तो लगाएंगे, क्रिकेट खेलने जाएंगे तो लगाएंगे, नहीं भैया, घर पे रहते हुए भी लगाएंगे। बिल्कुल, आप अक्सर देखा होगा आपने क्रिकेट के दौरान भी ना था लोगों ने लगाया होता है, वो बिल्कुल वाइट हुआ था, तो दैट इज नॉट सेफ। आपने रोज लगाना है, तभी कोई फायदा होगा उसका। ठीक है। तो बेसिक जो उसकी सन ब्लॉक होती है कि एक SPF फैक्टर होता है उसका, जिसको कहते हैं सन प्रोटेक्टिव फैक्टर होता है, मिनिमम जो रिकमेंड किया दैट इज 50 और 50 से ज़्यादा, ठीक है, दैट इज एक सेफ ऑप्शन रहने के लिए ना, उससे कम ज़रा इफेक्टिव नहीं रहता। और बस यही है कि रोज़ यूज़ करना है, कोई भी ऐसा यूज़ करें जो आप रोज़ाना लगाएं। एक और तरीका अगर आप बता दें हमारी गाइडेंस के लिए, आपने वो वाइट जो नज़र आता है इसकी बात की, हमारे यहाँ क्रीम लगाने का तरीका क्या होता है कि इतना थोप देना है मुंह पे कि भाई नज़र आना चाहिए। आपने स्किन केयर से रिलेटेड कोई भी प्रोडक्ट लगाना है किसी भी पर्पस के लिए, आप एक क्रीम लगा रहे हैं, उसकी क्वांटिटी कितनी होनी चाहिए? क्या वो स्किन पे शाइन कर रहा हो जब आपने अप्लाई किया हो, या बिल्कुल एब्जॉर्ब हो जाना चाहिए, इतना थोड़ा हो, कैसे लगाएं? दैट इज अ वेरी गुड क्वेश्चन। बहुत सारे लोगों को नहीं पता होता कि वैसे कितनी चीज़, उनको लगता है जितनी ज़्यादा लगाओगे उतना असर ज़्यादा होगा, जो कि बहुत बड़ी मिथ है, ठीक है। एक सर्टेन क्वांटिटी है जो कि पेनिट्रेट करेगी स्किन पे, उससे ज़्यादा आप चाहे पूरी टब भी लगा दें क्रीम का तो वो फायदा नहीं होगा। जैसे कि मतलब 5 किलो भी उतना ही काम करेगा बिल्कुल, जितना और एक पिंच करेगा। बिल्कुल एक पिंच करेगी। जैसे जो एक्टिव इंग्रेडिएंट मैंने बताया था ना, वो आपने यूजुअली बिल्कुल एक पीस है मटर के दाने जितना लगाना होता है, ठीक है, दैट इज फॉर योर होल फेस, बिकॉज जाहिर है वो स्ट्रॉन्ग इंग्रेडिएंट होता है। लेकिन सन ब्लॉक का ये है कि जो एक ईजी मेथड है ना, मैं बताता हूँ पेशेंट्स को, दैट इज कि आप 2 फिंगर लेंथ्स पे निकालें और उतना आपका पूरा मुंह और गर्दन के लिए होना चाहिए। ये एक गोल्ड मतलब एक जो आसान तरीके में बताया जाए तो लोगों के लिए है एक रूल। ये तो ज्यादा नहीं हो जाएगा? ये ज्यादा है। नहीं, 2 उंगलियां आपने इतना आपने वो सनब्लॉक लगाने, ये तो मुझे ज्यादा लग रहा है वैसे। नहीं, लेकिन देखिए थोड़ा नजर आना चाहिए ताकि एक लेयर हो उसके ऊपर। लेयर ना वो असल में, अच्छा उसका ये है कि ना 2 तरह की सनब्लॉक यूजुअली मार्केट में आती हैं, एक होती है मिनरल और एक होती है केमिकल। जो मिनरल होते हैं ना, उनके अंदर जो इंग्रेडिएंट यूज होता है, जैसे जिंक, टाइटेनियम डाइऑक्साइड यूज होता है, वो ना वाइट पूरा एक कास्ट छोड़ देता है, ठीक है, तो वो यूजुअली अब बिकॉज लोग पे लगाते नहीं है, तो इसलिए हम ना वो रिकमेंड करते भी नहीं है। हम केमिकल सनस्क्रीन जो होती है ना, वो होता है वो बिल्कुल एक क्लियर जेल की तरह होती है, ठीक है, तो वो जैसे ही आप लगाएंगे बिल्कुल स्किन में घुल जाएगी। अच्छा, अगर लेट्स सपोज किसी ने ऑफिस जाने के लिए सनस्क्रीन लगाया है, अब ऑफिस जाके मेकअप करना है, मैं अपनी बात कर रही हूँ, शेप की भी बात कर रही हूँ कि हमें ऑफिस आके मेकअप तो करना ही है, तो वापस आने के बाद क्या हम सन ब्लॉक को रिमूव करके मेकअप करेंगे या उसको अप्लाई रहने दें और उसी के ऊपर मेकअप कर लें और उसके बाद हमारा सन एक्सपोजर है तो वो ठीक है? अच्छा, यूजुअली ये होता है जो सन एक्सपोजर है ना, दैट इज कि अगर आप 2 घंटे
कॉन्स्टेंटली डायरेक्ट सनलाइट पे हो ना, तो जो आपने लगाया हुआ है ना सन ब्लॉक वो इनफेक्टिव हो जाता है, ठीक है, बिकॉज वो डिग्रेड करता रहता है। तो अगर डायरेक्ट एक्सपोजर है तो ट्राई करें एटलीस्ट चलें 2 नहीं तो 3-4 घंटे बाद दोबारा एक लेयर मेकअप के ऊपर ही, मेकअप के ऊपर भी जो मैंने बताया ना दूसरा जेल फॉर्म में आता है वो नज़र नहीं आता, वो आप लगा सकते हो, ठीक है। लेकिन अगर आपका इंडोर है, इतना ज़्यादा एक्सपोजर नहीं हो रहा, तो फिर आई डोंट थिंक इतनी ज़रूरत है बार लेकिन बार लगा रहने दें और उसके ऊपर मेकअप कर लें, कोई इशू नहीं हाँ है। उसके ऊपर कर ले मेकअप, कोई इशू कोई इशू नहीं है। अच्छा जी, ये हमने 3 अब चीज़ें कर ली हैं, फेस वॉश, एक्टिव इंग्रेडिएंट एंड देन सन ब्लॉक। चौथा यानी रात सोने से पहले की रूटीन। अच्छा, रात सोने से पहले ज़ाहिर है सुबह लड़के भी लड़कियां भी जिनका वर्क प्लेस पे जिन्होंने मेकअप करना है, सन ब्लॉक लगाना है, उसको रिमूव करना ना सबसे इम्पॉर्टेंट स्टेप है। बिकॉज एक चीज़ होती है उसको कहते हैं रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीशीज़, ठीक है। ये ना आपकी समझें एक ऐसी चीज़ बन रही है आपकी स्किन जो स्किन को खा रही है ओवर टाइम, ठीक है। इसलिए उसको प्रिवेंट करने के लिए आपने मुंह अच्छी तरह धोना है रात को, ठीक है। यूजुअली मैं रेकमेंड करता हूँ डबल क्लेंजिंग मेथड होता है। अच्छा, उसमें क्या है? सन ब्लॉक और मेकअप क्योंकि ना बहुत थिक कंपाउंड है ना, उसको तोड़ने के लिए ना एक ऑयल बेस्ड कोई भी फॉर्मूला यूज होता है। बेशक आप डायरेक्ट अगर आपके पास नहीं है अवेलेबल तो आप ऑलिव ऑयल या वो भी डायरेक्ट यूज कर सकते हैं। उसको मसाज करके बिल्कुल वो ब्रेक हो जाएगा मेकअप की एक लेयर, फिर उसके बाद अपना आप जो भी फेस वॉश यूज करते हैं वो आप कर सकते हैं, ठीक है। सेकंड स्टेप फिर वही आ जाता है, यूजुअली रेकमेंड किया जाता है, मैं तो अब यही एडवाइस करता हूँ कि रेटिनॉल जो है कुछ जो कॉमन ब्रांड्स जैसे लॉरियल का, लाइक आई पर्सनली यूज़ लॉरियल, तो वो मैं उसको कहता हूँ कि बहुत अच्छा है, वो यूज़ करें। और थर्डली एक थिक लेयर मॉइस्चराइजर की रात को, बिकॉज रात को ना ओवर टाइम कोई मॉइस्चराइजर भी, लेकिन मॉइस्चराइजर्स का ये है कि आप कोशिश करें एक तो फ्रेग्रेंस ना हो, ठीक है, दैट्स नंबर 1। बिकॉज लॉन्ग टाइम जो है ना, अगर आपको उस टाइम पे एलर्जी नहीं भी हुई ना, तो एक होता है डिलेड एलर्जिक रिस्पॉन्स होता है, ओवर 10 साल बाद भी आप अचानक उठेंगे एक दिन आपको उस चीज़ से एलर्जी डेवलप हो जाएगी, ठीक है। तो इसलिए मैं कहता हूँ ट्राई करें कि सारी प्रोडक्ट्स जो है ना उसमें फ्रेग्रेंस ना हो किसी तरह। और ये मालूम हो जाता है उसके ये बिल्कुल इंग्रेडिएंट्स जब आप पढ़ते हो ना तो उसमें यूजुअली आखिर में ना फ्रेग्रेंस लिखा होता है या फिर सिट्रस या कोई इस तरह का इंग्रेडिएंट होता है। लेकिन वैसे अगर स्मेल करने में हमें चीज अच्छी ना लग रही हो तो हम यूज करने में भी थोड़े से बिल्कुल रिलक्टेंट होते हैं कि बिल्कुल ये है कि तो इसलिए फिर ये है कि या तो बिल्कुल ब्लैंड एक हो, ठीक है। एक आई कैन अंडरस्टैंड कि एक ना स्मेल से एक जरा एक ऐसा लग्जूरियस एक क्रिएट होता है एक्सपीरियंस ना यूज करने के लिए, लेकिन अगर आप फेस वॉश में फ्रेग्रेंस है दैट्स फाइन क्योंकि वो धुल जाएगा बिल्कुल, लेकिन जो बाकी चीजें ना जो रहेंगी पूरी रात वो रहेंगी और उसके हवाले से कोई एलर्जी हो ना सकती हो है। किसी किस्म की। ठीक है, अब एक बात और, जनरली कोई उपटन लगाता है, कोई मड मास्क लगाता है, कोई फेशियल करवाता है, बहुत से और तरीकेकार होते हैं, उसके हवाले से आपकी राय क्या है? अच्छा, अब वही बात है, सब ये कहते हैं कि ना डॉक्टर सारे कंसेंसस राय है कि घर के टोटके जो है ना वो अवॉइड किए जाएं जितने हो सकते हैं, ठीक है। स्पेशली ब्लीच जो है ना, ब्लीच तो एक मतलब कह लें आपकी स्किन को जला देता है और बहुत सारे केसेस आते हैं हॉस्पिटल में होता है। बिल्कुल, हॉस्पिटल में बहुत सारे पेशेंट आते हैं फीमेल्स जिनकी प्रॉपर मेलाज्मा कहते हैं कंडीशन को, पिगमेंट डेवलप हुई होती है बिकॉज ब्लीच यूज हो रही होती है। तो ब्लीच तो आपने मतलब बिल्कुल यूज नहीं करनी। उसके अलावा जो मड मास्क होता है वो हम कभी कभी जिनकी ऑयली स्किन होती है उनको बता देते हैं। तो जनरली ये जो लेमन हनी ये चीज़ें जो है ना, दही हनी, ये हम ना हर किसी को नहीं, बिकॉज कभी न कभी कोई ऐसा पेशेंट आ जाता है जिसको एलर्जी, ठीक है, एलर्जी ना हो तो ये कर सकते हैं, लेकिन ऑन द सेफ साइड हम नहीं फिर बताते। ठीक है, लास्टली फेशियल हेयर्स भी कुछ लोगों का इशू होता है, ठीक है, दाढ़ी तो थिक है अच्छी बात है लेकिन पूरे पे बिल्कुल। अच्छा, दोनों का मसला होता है, लाइक लड़कों को होता है कि आपके लाइक बियर्ड तक रहे, आगे ना जाए, लड़कियों को होता है इन जनरल बिल्कुल ही ना आए। बिल्कुल ही ना आए। उसके लिए ये है कि ऑब्वियसली जब आप क्लिनिक पे आते हैं तो फिर आपको पूरा असेसमेंट किया जा रहा है कि कॉज क्या है, बेसिकली हेयर एक्सेस है। कुछ लोगों की ना हमारी पॉपुलेशन में जेनेटिक फैक्टर बहुत की रोल करता है क्योंकि साउथ ईस्ट एशियन कम्युनिटी में है जनरली हेयर ग्रोथ ज़्यादा, डार्क होते हैं बाल तो एज कम्पेयर टू वेस्टर्न कम्युनिटी उनके थोड़ा ब्लॉन्ड होता है तो वो नज़र भी नहीं आता, हमारा बहुत प्रोमिनेंट हो जाता है। उसके लिए जो मेन अच्छी सबसे चीज़ है ना, दैट इज़ टू गो फॉर अ लेज़र, ठीक है। लेज़र जो है बहुत तरह की आती हैं, यूजुअली IPL आजकल घर पे भी डिवाइसेस आती हैं, इंटेंस पल्स लेज़र कहते हैं उसको, थेरेपी बहुत सारी कंपनीज हैं, वो आप खुद कर सकते हैं, ठीक है। दैट इज़ वेरी इफेक्टिव। अगर कोई हर कोई सैलून में नहीं कर सकता, ज़्यादा ज़ाहिर एक्सपेंसिव है, तो मैं घर पे कहता हूँ, रेकमेंड कर देता हूँ कि IPL डिवाइस ले लें, इतनी महंगी पाकिस्तानी ब्रांड्स भी बना रहे हैं। कुछ छोटा सा जैसे शेव करते हैं कुछ लोग अपने आईब्रोज के नीचे या कम करने के लिए, उसके हवाले से क्या राय है? शेव के लिए इवन हाँ हेयर मैं कहता हूँ जैसे वैक्स और थ्रेड करने से ना बेहतर है कि आप शेव करें। जब भी आप वैक्स करते हो या ट्रिम करते ना तो आपकी जड़ से बाल निकलता है, जब भी जड़ से बाल निकलेगा ना तो एक साइकिल शुरू होता है इन्फ्लेमेशन का, इन्फ्लेमेशन होगी, उसकी वजह से
रेडनेस को एज पिगमेंट, हमारी स्किन टोन में पिगमेंट बहुत जल्दी डेवलप होती है, तो ठीक इसलिए है। जितना ट्रॉमा आप करोगे अपनी स्किन पे, वैक्सिंग इज अ ट्रॉमा, बिल्कुल थ्रेडिंग ठीक इज अ ट्रॉमा, तो इसलिए बेहतर है शेविंग। आजकल फीमेल्स को मैं रेकमेंड करता हूँ, आईब्रो रेजर्स आती हैं, वेरी कॉमन आती हैं, सिंगल बट ब्लेड उससे होती हैं। हेयर ग्रोथ थिक नहीं हो जाती? ये भी मिथ है कि हेयर ग्रोथ थिक होती है, असल में वो हेयर को ना एक ऐसे ब्लंट एंगल पे काटता है, ठीक है, तो आपको लगता है जैसे ना खुरदरापन महसूस हो रहा है, लेकिन बाल थिक नहीं होता और ना ज़्यादा उगता ठीक हो गया। है। ये एक बहुत कॉमन ये myth है मिसनोमर जी। था जो मैंने करके कहा देखें ख़वातीन हज़रात जिन्होंने भी ट्राई करना है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, साथ मौजूद थे और हमसे बात बेसिक स्किन केयर की कर रहे थे। हम कोशिश करेंगे किसी और दिन बुला के हम ज़रा हेयर केयर पर भी बात करें। एक छोटी सी ब्रेक की तरफ बढ़ते हैं, वापस आते हैं, साथ रहिए। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मुग़फ़्फ़ल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दोज़ख की आग से बचो सदका देकर, वो खजूर का एक टुकड़ा ही क्यों ना हो। वेलकम बैक नाजरीन। स्किन केयर की बात हो गई, प्लास्टिक केयर भी बड़ी ज़रूरी है। Yes, शुएब, बिल्कुल। क्या ख्याल है आपके इस बारे में? बिल्कुल ऐसे प्लास्टिक केयर की हम बात इसलिए करें, आपको याद है मैं चंद रोज़ पहले एक टॉपिक किया था कि इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स हैं, एक ऐसी मशीन उन्होंने बनाई है, इट्स जस्ट लाइक अ वेंडिंग मशीन, लाइक ATM मशीन जैसे होती है, उस शेप की मशीन होती है। इसमें आप प्लास्टिक बॉटल्स लाइक दिस बॉटल, आप ऐसी कोई बॉटल या प्लास्टिक डालते हैं और उसमें काम ये होता है कि रॉ मटेरियल बनता है जिसको आप कहीं यूज़ कर सकते हैं, या अगर 3D प्रिंटर इंस्टॉल है तो 3D प्रिंटिंग होती है। फॉर एग्जाम्पल आपने उसे कमांड दिया कि किचन प्रिंट करके निकालो, उस प्लास्टिक से वो किचन निकलता है। बात यहाँ पर ख़त्म नहीं हुई। आपको याद है मैं बताया था कि वही मशीन जो कि हल्क प्राइस जीत चुकी है, अब अमेरिका में एक कंपटीशन है टेक्नोलॉजी एंड इनोवेशन की कैटेगरी में, जिसमें गालिबन 6 टीम्स अब रह चुकी हैं। इसमें ये टीम भी क्वालिफाई कर चुकी है। कुछ दिन बाद इसका फाइनल मुकाबला होगा, तो लेट्स सी हम जीत पाते हैं या नहीं। वैसे मैं सोच रही थी शुएब के वाकई में इसको ATM मशीन की तरह होना चाहिए। सोचे हम प्लास्टिक डाल रहे हो, उधर से पैसे निकल और रहे आवाज कड़ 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 है ना, और 5-5 हज़ार के नोट निकल रहे होंगे। इमेजिन कितना मजा आएगा। मतलब मशीन को बिल्कुल ऐसा उसके होना लिए चाहिए। आपको टनों के हिसाब से प्लास्टिक डालना पड़ेगा, मन्नों के हिसाब से प्लास्टिक डालना पड़ेगा कि अब 5 उससे लाख नोट पैसे चाहिए। निकले, 5-5 पैसे हज़ार निकले। के नोट। तो बिल्कुल, लेकिन ये कि प्लास्टिक चूंकि ज़ाहिर है हम हमेशा ही बात करते हैं कि हमारे इन्वायरमेंट में आ चुका है, एयर में आ चुका है, हम इनहेल करते हैं नेचुरल नैनो प्लास्टिक, माइक्रो प्लास्टिक, आई एम नॉट श्योर कि उसे क्या कहते हैं, लेकिन हम इनहेल कर रहे होते हैं। तो ये हमारी ज़िंदगी के लिए कितना बड़ा ख़तरा है और उसको एक चैलेंज समझते हुए जो हल निकाला गया हम उसकी बात करते हैं। और पहले भी हमने उस पर गुफ्तगू की और आज इसलिए हम बात करें जो कि कंटेंट राइटर एंड डिजिटल मार्केटर हैं, साले उस्मान इस टीम का हिस्सा हैं और जो पहले प्रोग्राम पहले प्राइज़ जीता उसमें भी ज़ाहिर उन्होंने इसमें रिप्रेजेंट किया था। तो आज हमें ज्वाइन करने वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसी हैं आप? वालेकुम सलाम, मैं ठीक। आपका क्या रोल रहा इस प्रोजेक्ट में? मेरा जो रोल रहा वो एज अ एंथ्रोपोलॉजिस्ट, एज अ डिजिटल मार्केटर, एज अ कंटेंट राइटर रहा। मैंने इस टीम को जो ज्वाइन किया एज एन एंथ्रोपोलॉजिस्ट ज्वाइन किया कि हमारे पास इस प्रोजेक्ट में टेक्निकल पर्सपेक्टिव तो था, लेकिन हम इस टेक्नोलॉजी को ह्यूमंस पे अप्लाई करें तो देयर मस्ट बी अ ह्यूमन पर्सपेक्टिव। तो उस ह्यूमन पर्सपेक्टिव को ऐड करने के लिए मैंने एज एंथ्रोपोलॉजिस्ट 7 इंजीनियर्स को ज्वाइन किया। ओके, आप थी उसी यूनिवर्सिटी में?
جی جی میں یہ جو ہماری ٹیم تھی سیوی انجینئرز، یہ انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی کی ایک ٹیم تھی. یعنی ڈیفرنٹ ڈپارٹمنٹس کے لوگوں نے پھر کولیبریٹ کیا. جی ایگزیکٹلی دیٹس دا یونیک تھنگ آف آور ٹیم. مطلب ایسا نہیں ہے کہ ایک ہی کلاس کے بچے ہوں یا ایک ہی ڈپارٹمنٹ کے ہوں، مختلف ڈپارٹمنٹس نے، چونکہ ظاہر ہے ایشو بڑا ہو تو کس کس اینگل سے اس کو ڈیل کرنا ہے، اس پر آپ لوگوں نے ماشاءاللہ کام کیا. بالکل صالحہ، اس کی جو مارکیٹنگ ہوتی ہے، اس کی نہیں کسی بھی پروڈکٹ کی بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے، تو اس کے لیے مارکیٹنگ اسٹریٹجی کیا رہی؟ ابھی ایک انٹرنیشنل کمپٹیشن میں گئی ہوئی ہے مشین، اور ہم دعا کر رہے ہیں کہ وہ پرائز اللہ کرے کہ ہمارے ملک کے نام آئے، لیکن اس کی مارکیٹنگ کے لیے اور کیا ہونا چاہیے؟ کیا اسٹریٹجی آپ لوگ بنا رہے ہیں؟ اگر انیشلی فیز پہ دیکھیں کہ ہمارا یہ جو اسٹارٹ اپ ہے ابھی رائٹ ناؤ یہ انیشیل فیز پہ ہے، تو ابھی ہماری کوشش یہ ہے کہ جتنے بھی سوشل میڈیا پلیٹ فارمز ہیں، جتنے بھی ہمارا سوشل میڈیا ہے، وہاں سے ہم لوگوں کو اویئر کر سکیں کہ وٹ وی آر ڈوئنگ، وی پاکستانیز اور سیوی انجینئرز ہم لوگ کیسے جو ہے انوائرمنٹ کو پروٹیکٹ کر رہے ہیں. تو رائٹ ناؤ جو ہماری جتنی بھی ہماری پریورٹیز ہیں اس میں ہم اس چیز کو اویئر کریں کہ یس ہم نے ایک مشین بنا لی ہے، یس ہم لوگ جو ہے اپنے انوائرمنٹ کو پروٹیکٹ کر رہے ہیں، اینڈ یس ہم لوگ اس کو ریالٹی میں لے کے آنے کے لیے پوری ایفرٹس کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، کیا لگتا ہے آپ کو پرائز جیتنا نہ جیتنا تو ایک الگ کہانی ہے، لیکن ایک مشین کا بن جانا پاکستان میں بالخصوص ہے ایک اچیومنٹ فار یونیورسٹی اٹ سیلف اینڈ فار پاکستان ایٹ لارج. بٹ اس کی پھر کمرشلائزیشن، زیادہ مشینز کا ہونا، مختلف جگہوں پر انسٹال کرنا، تاکہ جو ایک ویژن ہے اس کے پیچھے، یو بینگ این اینتھروپولوجسٹ آپ نے ذرا جو چیلنج کو سمجھا، اس کو کیٹر کرنا ایک بڑا چیلنج ہے. کیسے اس کو میٹ کر پائیں گے؟ اگر ہم اس کی انڈسٹری لیول کی بات کریں تو یہ ہے کہ دیکھیں ہمیں سب سے پہلے اس چیز کے لیے اوبویسلی ایک فنڈنگ چاہیے، جس کے لیے ہم لوگوں نے ہیلتھ پرائز میں کمپیٹ کرا. الحمدللہ ہم ٹاپ 6 فائنلسٹ میں ہیں رائٹ ناؤ. تو اگر ہمیں وہ فنڈنگ ریسیو ہوتی ہے تو اوبویسلی ہم لوگ اس کو اپنے کنٹری سے اسٹارٹ کریں گے. کنٹری میں ڈفرینٹ لوکیشنز پہ اپنی ان پروگرام کو ڈفرینٹ پلانس لگائیں گے تاکہ ہم جتنی زیادہ اس کو انڈسٹری لیول پہ لے کے جا سکتے ہیں کریں گے. یقیناً اس کو انسٹال کرنے میں، پلانس لگانے میں یقیناً کوئی نہ کوئی پرابلمس ہوں گی. فار دیٹ پرپز ہم لوگ اس کے ایک سوشل پرسپیکٹیو ہے، اس کے جو سوشل پرسپیکٹیو پہ کام کرنے کے لیے مجھے ایز اے چیف سسٹینیبلٹی آفیسر ہائر کیا گیا ہے. ماشاءاللہ. اچھا، آپ کو لگتا ہے کہ یہ ہونا چاہیے؟ بالکل. میں I'm not targeting any company. اب چونکہ میرے سامنے ایک باٹل ہے پانی کی تو میں اس لیے ذرا برانڈ تو ہے نہیں. ایک ایسی کمپنی جو کہ باٹلز بنا رہی ہو، کیونکہ ذرا زیادہ باٹلز آپ کی یوز ہو رہی ہیں اور یہی پھر کچرے کے ڈبوں میں جا رہی ہیں، اس کمپنی کی ذمہ داری زیادہ ہونی چاہیے، ان کمپنیز کی ذمہ داری زیادہ ہونی چاہیے کہ وہ کولیبریٹ کریں اور وہ ایسے پلانٹس لگائیں، وہ ایسی مشینز لگائیں، وہ ایسی مشینز انسٹال کریں. isn't it؟ ایگزیکٹلی، بالکل ایسا ہونا چاہیے. اسی کے لیے تو ہم لوگ، یہی تو بات ہے کہ ابھی ہم انیشیل فیز پہ انشاءاللہ لیٹر آن. فار ایگزامپل اگر نہیں بھی فنڈنگ آتی، ان کی ذمہ داری ہے. ایگزیکٹلی یہی تو ہے. ہم اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارم سے اسی چیز کی اویئرنیس کریٹ کریں کہ یس ہمارے پاس ایک چیز ہے. کمپنیز کو اس چیز کی اویئرنیس ہونی چاہیے اس بارے میں کہ یقیناً اس کی ریسائکلنگ کے لیے کہیں نہ کہیں کام ہو رہا ہے، ان کو ضرور کانٹیکٹ کریں. اچھا صالحہ، یہ تو ہم ایک باٹل کی بات کریں، اس کے علاوہ جو ہم پولیتھین بیگ یوز کرتے ہیں، ایک تو اس کو ڈیگریڈ کرنا مشکل ہوتا ہے، پھر دوسرا جو ہم پلاسٹک کے برتن آج کل ہماری زندگی کا ایک حصہ بن چکے ہیں، تقریباً بہت سارے گھروں میں یوز ہو رہے ہوتے ہیں پلاسٹک کے برتن، کیا ان کو بھی ہم اسی طرح سے میلٹ کر کے اس سے کچھ اور چیزیں بنا سکتے ہیں، اس کو بھی ری یوز کر سکتے ہیں؟ کیونکہ ذرا پلاسٹک کے ٹائپس ہیں، آپ کو ایک ٹائپ کو ڈیل کر رہے ہیں. دیٹس دی تھنگ کہ پلاسٹک کی ڈفرینٹ ٹائپس ہیں، ان میں سے ہم لوگ جو ہیں وہ ایک اسپیسیفک پلاسٹک کو رائٹ ناؤ جو ہمارے باٹلز ہوگی، اونلی باٹلز، ایگزیکٹلی باٹلز ہوگی ہماری جی یہ ہوگی، اور شیمپوز کی باٹلز، ان ٹائپ کا جو پلاسٹک ہم اس کو فی الحال ریسائیکل کریں. مطلب اس میں برتنوں والا بھی شامل نہیں ہے، پولیتھین بیگز بھی شامل نہیں ہے؟ ایگزیکٹلی. نہیں، برتنوں والا تو شامل ہوگا. جی ہم اس کو تو ایڈ کر رہے ہیں، لیکن برتنوں شامل ہوگا. کیٹیگریز ہے نا، کیٹیگرائز کہ ڈفرینٹ کیٹیگریز ہیں، کیونکہ ظاہر ہے کچھ تو ہیں وہ بالکل ہی ڈفرینٹ کیٹیگری میں آ جاتی ہیں. اس میں ٹوائز بھی فور شور آتے ہیں. ہم دیکھیں ٹوائز بھی ظاہر ہے اب جو ڈسکارڈ ہو جاتے ہیں تو وہ پلاسٹک بھی پھر انوائرمنٹ کا حصہ بن جاتا ہے، تو وہ بھی ظاہر ہے ہمیں اس میں دیکھنا ہوگا. یہ کب تک ہے یہ ہیلتھ پرائز؟ یس جی ہیلتھ پرائز کا ابھی جو ہیلتھ پرائز ہے یا ڈفرینٹ ہے؟ نہیں ہیلتھ پرائز کی بیسیکلی ٹوٹل جو ہے وہ 4 فیزز ہیں. انیشلی جو ہے وہ آن کیمپس، یعنی کہ ود ان کیمپس ود ان یونیورسٹی یہ اسٹارٹ ہوتا ہے. یہ تو ہو گیا نہیں. ابھی جو امریکہ میں آپ کو امریکہ جو ہے وہ بیسیکلی اسی کی کنٹینیوشن ہے، وہ اس کا کنٹینیوشن ہے. ایگزیکٹلی. اور وہ کب تک اناؤنس ہونے والا ہے؟ وہ جو ہے انشاءاللہ 19 سپتمبر کو اسٹارٹ ہوگا، 21 سپتمبر کو 3 دن کا جو 19 سے 21 کو ہوگا. اس کے بعد دیکھیں گے جی کیا ہوتا ہے. زبردست. اس کے علاوہ کسی اور پروجیکٹ میں جو آپ کنٹریبیوٹ کر رہی ہوں اس وقت؟ رائٹ ناؤ میری جو جتنی بھی ایفرٹس ہیں وہ سیوی انجینئرز ساری انرجی جی انہوں نے لگائی ہوئی ہے اس پہ، کیونکہ بیسیکلی اٹس ناٹ اباؤٹ سیوی انجینئرز، اٹس ناٹ اباؤٹ یونیورسٹی، اٹس اباؤٹ کنٹریبیوشن ٹورڈز سوسائٹی، کہ کیسے ہمیں اپنے آنے والی نسلوں کے لیے ایک سازگار ماحول رکھنا ہے. یعنی یہ نہ ہو کہ آنے والے وقتوں میں
آکسیجن کسی بوتل میں بند کر کے رکھی ہوئی ہے, صاف ہوا کسی بوتل میں بند کر کے رکھی ہوئی, کہ ایسی ہوتی تھی ہوا جو ہمارے آباء و اجداد استعمال کرتے تھے. تھینک یو ویری مچ جی, ساتھ موجود تھیں آپ, اور اس سے متعلق ہم سے گفتگو ہم نے پہلے بھی اس میں تھوڑی ڈیٹیل سے گفتگو کی. ہم کوشش کریں گے کہ پوری ٹیم کو انشاءاللہ دوبارہ سے بلائیں, بالخصوص جب یہ پرائز جیت کر آئیں تو پھر ہم کہیں گے کہ آپ نے وعدہ بھی کرنا ہے, آپ مشین کے ساتھ آئیں گے, ہمیں وہاں بلائیں گے مشین کے پاس, کیونکہ ہم خود نہ بوتلیں ڈال کے دیکھیں پیسے ہم ڈیمو لیں گے, پیسے نہیں نکلے گی تو بوٹل نہیں, لیکن ظاہر ہے ہم ٹرائی کریں گے. ویسے شعیب, آئی وش کہ میرا یہ خواب سچ ہو جائے, ہم ایک بوٹل ڈالیں 1000 روپے نکلے, ہم 5 ایک بوتل بیبی 1000 روپے نہیں نکل سکتے, بوتل 1000 روپے کی نہیں ہے, چلو 100 روپے نکل آئے, خدا کو مانو 100 کی بھی نہیں ہے, 2 روپے, 2 روپے کے تو سکے نکلیں گے نا, نوٹ تو ہوں گے ہی تو نہیں. تم 10 بوتلیں لا کے 10 روپے نکال. اچھا اگر ہم 5 کلو بوٹلز ڈالیں تو کیا 5000 نکلیں گے؟ میں کہوں گا پھر بھی نہیں نکلیں گے, یہ بہت اونچے خواب دیکھ رہے لڑکی. ہاں اگر آپ بہت بڑی والی بوتلیں ڈالیں گے, بہت بڑی کوئی مشین ہوگی اور کسی اور ملک کی کرنسی ہوگی جو کہ 5000 ہوگی تو پھر نکل سکتی ہے, ادروائز دیر از نو چانس. اینی ویز ایک چھوٹی سی بریک کی طرف بڑھتے ہیں. بریک کے بعد ایک ایسے مہمان شخصیت ساتھ موجود ہیں جو ہم جنرلی تو دیکھتے ہیں ہمارے فٹنس انڈسٹری میں بڑے بڑے نام بناتے ہیں, مختلف کمپٹیشنز ہوتے ہیں, لیکن اس انڈسٹری میں پڑھائی کا کتنا کنٹریبیوشن ہے, ڈگری کی بات کریں گے. بریک لے لیتے ہیں چھوٹی سی, کنا لیں, بریک ہے, واپس آ کے بات کرتے ہیں. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو مسلمان کوئی درخت لگائے یا کھیتی باڑی کرے, پھر اس میں سے کوئی پرندہ یا آدمی یا جانور کھائے تو اس کو صدقے کا ثواب ملے گا. دنیا کی کوئی طاقت پاکستان کو ختم نہیں کر سکتی. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اسٹرینتھ اینڈ فٹنس کی بات کرتے ہیں, اسٹرینتھ اینڈ کنڈیشننگ کی بات کرتے ہیں. فٹنس انڈسٹری کی جب ہم بات کرتے ہیں, اچھا ہمیں مختلف باڈی بلڈرز بھی نظر آتے ہیں, ٹرینرز بھی نظر آتے ہیں, مختلف پلانس کے ساتھ نظر آتے ہیں. کچھ ایسے ہوتے ہیں جو کہ اتنے زیادہ مشہور ہو جاتے ہیں کہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم نے پلان انہیں سے لینا ہے ویٹ لاس میں یا آپ کی اسٹرینتھ ٹریننگ میں ان کا بڑا اہم رول رہتا ہے. ظاہر آپ کچھ ایکسپیرینس بھی ہوتا ہے, ایکسپیرینس کے ساتھ ساتھ پڑھائی کتنی اہم ہوتی ہے, آج ہم اس کی بات کریں گے. اور یہ پاکستان کے لیے ایک اعزاز کی بات ہے کہ آج ہمارے ساتھ موجود ہیں قیصر خان, اور انہوں نے UK سے ڈگری لی ہے, ماسٹرز کی انہوں نے اسٹرینتھ اینڈ کنڈیشننگ میں. ہی دا فرسٹ پاکستانی جو کہ اس انڈسٹری میں رہتے ہوئے پڑھائی کے ساتھ ساتھ, یعنی ہم دیکھ رہے ہیں کہ پڑھائی انہوں نے اس طریقے سے کی کہ انہوں نے ڈگری لی, اور اب اس ڈگری کا کتنا فائدہ ان کی ٹریننگ میں جنرل روٹین پہ ہوگا یہ ہم انہیں سے پوچھیں گے. تو ہمیں جوائن کر چکے ہیں. السلام علیکم جی, کیسے ہیں؟ وعلیکم السلام, تھینک یو سو مچ فار ہیونگ می. گریٹ. کیسر کیا سوچا کہ ڈگری کرنی ہے, ماسٹرز کرنا ہے, UK سے کرنا ہے, اسٹرینتھ اینڈ کنڈیشننگ میں کرنا ہے؟ تو اس سے پہلے میرے پاس کافی سرٹیفکیشنس تھی. پاکستان میں یہ چیزیں چل جاتی ہیں, ٹھیک ہے, لیکن اگر آپ کو گلوبل جانا ہے تو اوبیسلی آپ کو اس لیول پہ جا کے کمپیٹ کرنا ہے. تو اس کے لیے یہ ہائیسٹ لیول آف ایجوکیشن ہے اگر آپ اس فیلڈ میں پرٹیکولر فیلڈ میں آپ کرنا چاہو
बस फिर प्लान बना और कर लेकिन लिया। कैसे, क्या ये आपने अपने लिए सेल्फ ग्रूमिंग के लिए किया था उस वक्त, या आपने बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से किया था? दोनों था, लेकिन ऑब्वियसली ये अपने ऊपर इन्वेस्टमेंट होती है, तो मैंने उस पॉइंट ऑफ व्यू से देखा कि डाउन द लाइन आफ्टर 10 years मुझे ये चीज़ पे बैक करेगी, शायद अभी ना करे। ठीक है। मतलब बीइंग ऑनेस्ट, पाकिस्तान में उस चीज़ का इतना स्कोप नहीं है। मेरी जो हमें तो पता भी नहीं था इससे पहले कि Exactly, strength and conditioning की वो exactly. डिग्री भी होती है। मेनली क्या होता है कि हमारी जो सोसाइटी है वो रिस्ट्रिक्टेड है वेट लॉस में या फैट लॉस में, ठीक है। Exactly. लोगों इसके अलावा तो कोई एक्सरसाइज करता भी नहीं है। एग्जैक्टली हम लोग हेल्थ को लग्जरी समझते हैं। हम लोग जो सॉर्ट ऑफ एक एलीट क्लास है वो Yes. जिम चली जाएगी, वर्कआउट कर लेगी, लेकिन जो केले मिडिल क्लास है वो उस तरह से नहीं अफोर्ड बिल्कुल कर ठीक सकती, यानी नहीं जाती। बाहर ये होता है कि लग्जरी नहीं समझा जाता। अगर कोई 80 साल का बंदा है वो भी जाएगा, कोई 18 साल का बच्चा है वो भी जाएगा। तो उनके लिए हेल्थ एक प्रायोरिटी है। सेकेंडली उनकी जो उनकी जो स्पोर्ट्स की ऑर्गेनाइजेशंस है या उनका स्पोर्ट्स का जो बेसिकली बाहर हब है पूरा स्पोर्ट्स, ठीक है। तो उनको आपको क्रिकेट भी मिलेगी, आपको फुटबॉल भी मिलेगी, और बहुत ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट होता है, और वो फिर डिवाइड होता है इस तरह की स्ट्रीम्स के अंदर। मसला क्या है, पाकिस्तान में हमारे पास क्रिकेट ही है जहाँ से हम लोग कमाते हैं। एग्जैक्टली। सरप्राइजिंगली हमारे पास PSL कितना बड़ा ब्रांड है, लेकिन हमारे पास कोई भी स्ट्रेंथ एंड कंडीशनिंग कोच नहीं है उसके अंदर। हम लोग वही 20 साल पुरानी फिटनेस ट्रेनर लिमिटेड होते हैं जिम्स तक, लेकिन अगर आपको एक स्पोर्ट में जाना है तो एग्जैक्टली हम लोग वही 20 साल 30 साल पुरानी चीज़ें सोच रहे कि इमरान खान या वसीम अकरम ग्राउंड के चक्कर लगाते थे, तो अभी भी वही चीज़ फॉलो करो क्योंकि उन्होंने बोला है। ठीक है। मतलब स्पोर्ट चेंज हो गया, लेवल बढ़ गया, अपग्रेड हो गई चीज़ें। अब मैं काम करके आया हूँ बाहर के एथलीट्स के साथ, और उनका जो वर्क एथिक है वर्सेस यहाँ का वर्क एथिक ज़मीन आसमान का फ़र्क है। अच्छा, मतलब ये स्ट्रेंथ एंड कंडीशनिंग कोच का जो रोल है वो स्पोर्ट्स में ज़्यादा है? स्पोर्ट्स में ज़्यादा है, बिल्कुल। ओके। क्योंकि जहाँ ये फिटनेस की जहाँ तक बात है ना, तो वो एक लेवल नीचे है, उसके बाद अपग्रेड होते हैं आपके, आप उस लेवल की एथलीट का लेवल आ जाता है। एग्जैक्टली, एथलीट्स का लेवल आ जाता है। अब मुझे बताएं कि ये जो डिग्री आपने की 2 साल की डिग्री थी? 1 साल की। 1 साल की डिग्री थी, तो इसके लिए फिर आपने यहीं से अप्लाई किया, फिर आप गए, और कितना मज़ा आया वो तो एक और बात है, कितना पैसा लगा उस पर भी पूछेंगे, और क्या पढ़ाया जाता है इसमें? तो बेसिकली आपको अगर मैं आसान अल्फाज में बोलूँ तो एक एथलीट की परफॉर्मेंस कैसे इन्हांस करनी है। ठीक है, ठीक है, ठीक है। अगर फॉर एग्जांपल बाबर आजम के कोई मसले आ रहे हैं, उसको कैसे केटर करना है, उसके इंजरी प्रिवेंशन कैसे करनी है। अभी रिसेंटली शाहीन शाह का हमने सुना कि वो इंजर्ड हो गया। जी। मैं मान नहीं सकता कि अगर आप अपनी पीक पे हो, 23-24 साल के हो, आप कैसे इंजर्ड हो सकते। इतना हमारे पास इतना वर्कलोड तो नहीं है कि इंडिया जैसे कंपेयर करें हम लोग। ठीक। तो आप कैसे, क्योंकि हम लोग उस लेवल पे जाके अडेप्ट नहीं करते, हम लोग प्रॉपर ट्रेनिंग नहीं करते। बाहर के एथलीट्स का पूरे साल में वो बना होता है, प्रोग्राम बना होता है कि उन्हें 3 months में ये करना है, अगले में ये करना है, अगले में ये करना है। हमारा क्या होता है, बस जाओ जो कर लिया कर लिया। अच्छा, वो वाला ये तो एक ओवरऑल बात हो रही है, हम डिफरेंट डोमेन्स की बात कर रहे हैं। स्पोर्ट्स के पर्सपेक्टिव से देखें, बॉडी बिल्डिंग के हवाले से देखें, इसको वेट लॉस के पर्सपेक्टिव से देखें। अगर मैं आपकी डिग्री की बात करूं कि अगर आप थोड़ी सी कोर्स आउटलाइन अपनी शेयर कर दें कि कौन से सब्जेक्ट्स और डायरेक्शंस आपको दी जाती हैं कि आप ये भी कर सकते हैं, ये भी कर सकते हैं, ये भी कर सकते हैं। तो बेसिकली इसमें अगर किसी ने कोई इंटरेस्टेड हो वैसे तो वो गूगल पे जाके सर्च कर सकते हैं। तो वो यूनिवर्सिटी वेरी करती है चीज़, उनका हर किसी का एक अपना मॉड्यूल्स होते हैं, डिफरेंट मॉड्यूल्स होते हैं। लेकिन जो मोटे मोटे वो होते हैं वो बायोमैकेनिक्स होते हैं कि आपकी बॉडी मूव कैसे करती है, न्यूट्रिशन होता है कि आपको क्या खाना है जिससे लेवल अप होगा आपका, मसल कैसे बिल्ड करना है, ठीक है, थोड़े से वो एडवांस पे चीज़ें चली जाती है। तो ये छोटी रिकवरी कितनी इंपॉर्टेंट है, क्या तरीके जैसे आप रिकवर कर सकते हो, तो इस तरह के मॉड्यूल्स होते हैं। और ज़रा उस सारे मॉड्यूल्स पढ़ने के बाद आप जिस तरह उसे अप्लाई करेंगे, और जो आपने जिस तरह कहा कि PSL हो, फॉर दैट मैटर हम किसी भी अगर ब्रांड की बात करें उसमें हमें तो नज़र नहीं है, चूँकि थे नहीं हमारे पास फिटनेस कोच, बट नाउ वी डू हैव स्ट्रेंथ एंड कंडीशनिंग कोच। सॉरी, तो अभी तक किसी ने रब्ता किया है? नहीं, मैं आया अभी आया। अब हफ्ता हुआ आपको? हमारा प्रोग्राम देखने के बाद आपको कॉल होपफुली। अभी आपको अब कितने दिन हुए आपको आए वापस? मुझे हो तो मतलब ऑलमोस्ट 1 month हो गया, लेकिन इससे पहले मैं स्वात में था, मतलब मेरी फैमिली वहाँ होती है। ठीक है। तो अभी 2-3 दिन हुए इस्लामाबाद आए हैं। और आप एक्सपेक्ट करेंगे ज़रा आप किसी के साथ अटैच होंगे, आप इस डिग्री को, अपनी इस लर्निंग को ऑन हैंड होपफुली डाल पाएंगे। लेकिन आपके प्लान्स क्या हैं? क्या आप किसी जिम को ज्वाइन करेंगे एज इंस्ट्रक्टर? क्योंकि ज़ाहिर है स्पोर्ट्समैन भी तो वहाँ पे आते हैं ना कुछ अपनी फिजिकल
ٹریننگ کے لیے, یا پھر آپ جیسے شاہین آفریدی کا ذکر کرتے تو ہمارے کرکٹ یعنی ڈپارٹمنٹ کو تو person- نہیں جوائن کرنے والے, ارادے کیا ہیں آپ کے؟ کسی ایک شخص کی ٹریننگ میں آپ زیادہ آپ کو لگتا ہے کام ہے, یا آپ کو لگتا ہے کہ نہیں ٹیم کو پکڑنا چاہیے؟ ہے تو ٹیم کو, اوبیسلی پاکستان کے ساتھ ہر کسی کا دل جڑا ہوا ہے, تو ٹیم کے ساتھ اوبیسلی کرنا میرا اینڈ گول ہوگا. جہاں تک میرے اپنے لیول کی بات ہے تو میں ایک ایپ لانچ کر رہا ہوں, ایک بیسکلی پاکستان میں نہیں ہے, باہر کافی کلچر ہے اس کا, تو ایپ پہ کام کر رہا ہوں انشاءاللہ. اس ایپ کے حوالے سے پلیز تھوڑا سا بتائیں کہ کیا ہوگا اس ایپ میں؟ ٹینشن والے آئیڈیا چوری نہیں ہوگا, پکی بات ہے. اچھا بات ہے. ڈگری نہیں ہے نا آپ والے, دیکھیں آپ جس اپلیکیشن پر ہم بات کرنے والے ہیں, اگر یہ مارکیٹ میں اپلیکیشن آ گئی تو صرف کیسر خان کی آئے گی, پلیز. اچھا, تو بیسکلی فٹنس کے 2 پوائنٹس ہیں, یا تو آپ ورک آؤٹ کرو گے یا تو آپ نیوٹریشن کا آپ کو پتہ ہوگا. تو ایک ایسی ایپ ہے کہ جس میں آپ کو ڈیلی ورک آؤٹس بتائیں گے آپ کے, تو آپ نے جا کے لاگ ان کیا کہ میرے یہ انفارمیشن دے دی اپنی باڈی کی, اسی کی بیسس کے اوپر آپ کا پلان بن جائے گا, آپ کو نیوٹریشن آپ کو مل جائے گا, اتنی کیلریز کھانی ہے آپ نے, اتنے پروٹین کھانے, سارے میکروز وغیرہ. یہ آٹومیٹک ہوگا؟ آٹومیٹک ہوگا, کیونکہ میں سارا سسٹم. سوری ٹو انٹرپٹ یو, ایسی بہت ساری اپلیکیشنز پہ میں جاتی ہوں, میں ویٹ لاس کے لیے کوئی پلان لینے کے چکر میں جب سارا اپنا ڈاٹا اس میں انٹر کر دیتی ہوں, اس کے بعد آتا ہے اتنے ڈالر پہلے بھیجے اور اس کے بعد آپ کو پلان آ جائے گا. جیسے میں نے یہی کرنے والے ہیں. جیسے میں نے اسٹارٹ میں کہا کہ ہم لوگ ہیلتھ کو لگژری سمجھتے ہیں اور پرائورٹائز نہیں کرتے, تو اگر ہم لوگ کماتے ہیں کس لیے کماتے ہیں؟ ہیلتھ کے اوپر ہی لگانے. نہیں تو اگر میں ڈالرز پے کر دوں, کمپنی بھاگ جائے, وہ ایپ والے تم بھاگ جائے, ایسا کرنا روپیز میں پے کرتے ہیں, جن کے روپیز والا لے کر آئیے, آپ کے لیے میں روپیز والی آپشن رکھ دوں گا, کیونکہ روپیز میں ہمیں دینے میں تکلیف نہیں ہوگی نا. لیکن بھاگ گئے تو پھر ڈر تو وہیں کا وہیں ہے. اپلیکیشن موجود ہے نا, دیکھیں بیک اینڈ پہ وہ ہے, اپلیکیشن موجود ہے, آپ اس میں ڈالیں گے, ڈیلی بیسس پہ آپ کو ایکسرسائز بھی بتائیں گے, کیا نہیں کھانا سلمہ تم نے, یہ بھی اس میں لکھا آئے گا. لیکن اگر صبح صبح کوئی سامنے رکھ دے گا, بندہ بیچارہ اللہ کی نعمتوں سے کب تک انکار کرے, چک ہی لیتا ہے. لیکن نہیں, ایسا کوئی بھی فوڈ نہیں ہے جو کہ آپ کھائیں گے تو آپ کا ویٹ گین ہوگا. اچھا, یہ ایک مسکنسیپٹ. ایگزیکٹلی, ہر چیز کھانا بنائی کھانے کے لیے نا, بیسکلی آپ کو لمٹ کنٹرول کرنی ہے. کچھ سیکھو, میں تو کھانا بنائی کھانے کے لیے, دوسروں کے لیے بھی ایسا سوچو کہ کھانا بنائی کھانے کے لیے. چلے جی, ایک اور امپورٹنٹ چیز یہ کہ ہم لوگ فٹنس کو صرف ریلیٹ کرتے ہیں جم کے ساتھ, ایسوسیٹ کرتے ہیں اس کے ساتھ. اگر آپ واک پہ بھی نکل جاؤ, وہ بھی فزیکل ایکٹیویٹی ہے, بالکل ٹھیک ہے, لیکن ہم لوگ اس کو اتنا اہمیت نہیں دیتے, سیریسلی نہیں دیتے. پلس مجھے لگتا ہے کہ وہ چیز, اس طرح کی چیزیں بہت امپورٹنٹ ہے. اب ہمارے جوائنٹس ہر کسی کے اسٹیف ہیں. کیوں اسٹیف ہے؟ کیونکہ یا تو ہم لوگ بیٹھے رہتے ہیں یا تو گھنٹہ جم میں جا کے ورک آؤٹ کر لیتے ہیں, اور ہم سمجھتے ہیں ہم بہت فٹ ہیں, جبکہ 1 گھنٹہ اگر آپ 24 آورز میں سے 1 گھنٹہ دیتے ہو فٹنس کو, اٹس نتھنگ. تو کتنا دینا چاہیے؟ مطلب آپ ایکٹیو رہو نا, پوائنٹ یہ ہے کہ آپ اپنے لائف اسٹائل ایسا بنا. ایگزیکٹلی. اب دیکھیں ہمارے شو کا فارمیٹ یہ ہے, اب یہاں پہ ہم کیسے ایکٹیو ہوں؟ نہیں, آپ بریک میں اٹھیں, چاہے پکچر لیں, واپس آئیں. شو پورا دن تو نہیں چلتا نا, تو اس کے بعد آپ کے مطلب اس کے بعد ہمیں چلتے پھرتے رہنا چاہیے. بس لیٹ سپوز کہ اگر ایسی جاب ہے کہ آپ کو 8 سے 10 گھنٹے بیٹھنا پڑتا ہے اسٹوڈیو میں, تب آپ کیا کریں؟ اس 8 سے 10 گھنٹے کے بعد آپ کے پاس بہت ٹائم ہے. بیچ میں اٹھوائیں جی, اس کو بیچ میں بھی کریں. میرا مقصد یہ ہے کہ وہ گھنٹے والا ورک آؤٹ بیٹھے رہے گی, ورنہ کہیں گے کیسر نے کہا تھا بھی 8 گھنٹے بیٹھے رہو, بعد میں اٹھنا ہے, اور تو ناپا بی بی آپ اٹھ. مسئلہ یہ ہے کہ دیکھیں, یہ تو بیچ میں اٹھنا, یہ تو کوئی ایکسرسائز نہ ہوئی نا. وہ جو 2 گھنٹے ہم ایکسرسائز کو دے رہے ہیں یا گھنٹہ دے رہے ہیں, کیا وہ کافی نہیں ہے کہ باقی کا دن آپ آرام کریں؟ بیچ میں اٹھنا کیوں ایکسرسائز نہیں ہوئی, اس میں بھی تو باڈی موو کر, چھوٹی سی ایکسرسائز, تو یہ چھوٹا چھوٹا کر کر کے اینڈ پہ کافی ایک بڑی چیز بن جاتی ہے. اچھا, یہ جو چھوٹا چھوٹا ہم کرتے ہیں, اس کے بعد کیا ہمیں جم کی ضرورت نہیں رہتی یا تب بھی رہتی ہے؟ جم کو صرف ویٹ لاس کے ساتھ نہ ایسوسیٹ کریں. جم آپ کے, اگر لیٹ سے لوگ انجرڈ کیوں ہوتے ہیں, کیونکہ ان کے نی کے اراؤنڈ, فار ایگزامپل نی کی ایگزامپل لے لیتے ہیں, نی کے اراؤنڈ مسلز ویک ہیں, اور وہ اسٹرینتھن کیسے ہوں گے؟ جم جا کے ہوں گے. تو ورک آؤٹ, اسٹرینتھ ٹریننگ کا ڈفرینٹ پرپز ہے, کارڈیو کا ڈفرینٹ پرپز ہے, اس ایکٹیویٹی کا ڈفرینٹ پرپز ہے. جو ہمارے پرانی جنریشن ہے امی ابو والی, وہ فٹ کیسے تھے؟ کیونکہ ان کا یہ تھا کہ بس گھر سے نکل جاؤ, واک کرو واک کرو واک کرو, ان کے جوائنٹس موبائل تھے. ہم لوگ کے 30 سال کا بندہ ہوتا ہے, کمر پکڑی ہوتی ہے کہ گردیں نکلی ہوئی ہیں. بات تو بالکل صحیح ہے. تو کافی چیزیں ہیں. کیسے آپ کا کہنا بنتا ہے, یو آر ویری اسمارٹ, اور آپ نے اتنا اچھا مینٹین رکھا ہوا ہے اپنے آپ کو, آپ کہہ سکتے ہیں عہدہ بند ہے, آپ نے سالوں کی محنت ہے. لیکن یہ جو اب ہم پھر کہیں گے اسٹرینتھ اینڈ کنڈیشننگ کوچ کے طور پہ, چونکہ ظاہر ہے پھر آپ سمجھ پائیں گے, آپ نے چونکہ بھی کہا نا کہ 30 سال کے ہمارے نوجوان, وہ بھی کہیں جی کمر درد ہے, کسی کی اور کوئی پین ہے, اور کوئی مسئلہ ہے, اور وہی چیز پھر ہمیں اپنے ایتھلیٹس میں نظر بھی آتی ہے. آپ نے بڑا اچھی ایگزامپل دی کہ اس عمر میں نارملی تو انجریز نہیں ہونی چاہیے, آپ کی اتنا فٹنس لیول ہونا چاہیے. تو پھر آپ کی گائیڈنس ہوگی ان کے ساتھ, کسی بھی اسٹرینتھ اینڈ فٹنس کوچ کی فورس, کیونکہ ہمارے پاس ابھی صرف ایک ایگزامپل ہے, لیکن آپ کے بعد اور لوگ بھی ڈگری کرنے جائیں گے. تو آپ کی اس گائیڈنس کے ساتھ آپ کو لگتا ہے کہ اچھا اس کی جو پرفارمنس ہے وہ بڑھ جائے گی؟ بالکل.
تو اگر کسی کو ایک انجری ہوئی اس کا ریہیب پروگرام بنتا ہے, ٹھیک ہے. اب اگر آپ مجھے کاؤنٹر آرگیومنٹ دو کہ ٹھیک ہے وہ تو فزیو تھراپسٹ ہیں اس کے لیے آلریڈی, فزیو تھراپسٹ اس کو پھر سے ٹھیک کر سکتے ہیں لیکن دوبارہ نہ گرنے کے لیے تیار نہیں کر سکتا. انجری کو کنٹین کیسے کرنا ہے, پرفارمنس کو لیول اپ کیسے کرنا ہے, وہ میرا اور وہ ظاہر ہے پھر آپ دیکھیں گے کہ اچھا اس کی باڈی موومنٹس, جیسے آپ نے کہا بھی بایو میکینکس, آپ سمجھیں گے اچھا اس کی موومنٹس کیسی ہیں, اس کی روٹین کیسی ہے, کیا اس میں چینج کرنے کی ضرورت ہے. ایک چھوٹی سی ٹیکنیکل ہو جائے گا تھوڑا سا, لیکن جیسے فاسٹ بولرز ہوتے ہیں ان کے دو ایکشنز ہوتے ہیں, یا تو ان کا سائیڈ آن ایکشن ہوتا ہے یا تو ان کا فرنٹ آن ایکشن ہوتا ہے. تو فرنٹ میں ان کی جو چیسٹ اور ٹورسو ہے وہ کیپر کو فیس کرتے ہیں, اور سائیڈ آن میں وہ جاتے ہیں سلپ کی طرف, ٹھیک ہے. اگر باڈی روٹیٹ کر رہی ہے, سلپ کی طرف جا رہی ہے, تو اوبویسلی آپ کی لوور بیک ایک ان آرتھوڈاکس پوزیشن میں, کمپرومائزنگ پوزیشن میں, اس کے اوپر لوڈ پڑے گا. اگر کوئی ایسا بولر ہے جس کا ایکشن, جیسے پشاور زلمی کا زمان خان ہے, ٹھیک ہے, اس کا اس طرح کا بہت سلنگی ایکشن ہے, اس کی لوور بیک میں مسئلے آئیں گے, تو آپ پہلے سے ہی ان چیزوں کو کیوں نہ ٹیک کیئر کرو اس کا, اور اس کو پراپر لے کے چلو تاکہ انجری کنٹین ہو جائے اس کی. بالکل ٹھیک ہے. تو ہر ایتھلیٹ کا آپ کو پہلے چیک کرنا پڑتا ہے کہ اس کے کون سے مسلز یوز ہو رہے ہیں, کیونکہ ایسا تو نہیں ہوتا کہ آپ فل باڈی کر رہے ہو. اسپیسیفک مسلز ہیں جو کہ پاور جنریٹ کرتے ہیں آپ کو, آپ کے لیے, اور ان کا یوزیج زیادہ ہوتا ہے, تو آپ کو ان کے اوپر کام بھی کرنا زیادہ ہے. ویسے کیسے اٹس اے ہمبل سجیشن کہ ظاہر جو آپ کے پاس کوالیفیکیشن ہے ابھی وہ باقی لوگوں کے پاس نہیں ہے, اگر آپ مختلف اداروں کے ساتھ کولیبریٹ کر کے ایک ایسا ادارہ بنائیں کہ آپ جیسے اور لوگ بھی سامنے آئیں, آپ ان کو ٹرین کریں, ان کو پڑھائیں وہ سبجیکٹ یا کورسز جو آپ نے پڑھے. مطلب ہو سکتا ہے, لیکن اگر کوئی انیشیٹو لے تو پھر ظاہر ہے آپ کو اس کے لیے ڈفرینٹ لوگوں کو انگیج کرنا پڑے گا, میٹنگز کرنی پڑیں گی, تھوڑا سا آپ کو اس کے لیے ایڈورٹائز کرنا پڑے گا. کیونکہ ہم دیکھتے ہیں یونیورسٹیز میں کورسز ہوتے ہیں, لوگ پڑھتے ہیں فٹنس کے حوالے سے, سمجھتے ہیں کہ ظاہر ہے اگر کیسر پڑھانا چاہیں اور ایسی کوئی کولیبریشن ہو تو پھر ہمیں کیسر سے اور لوگ نظر آئیں گے, پھر ہمیں واقعی وہ چاہے پی ایس ایل ہو اور ٹیمز ہوں اور کھیل ہوں, اس میں ایتھلیٹس کی پرفارمنس بہتر ہوتی نظر آئے گی, جو کہ ہمیں کرنی بھی ہے. اف آئی ایم ناٹ رانگ تو میرا خیال ہے میٹرک میں ایک سبجیکٹ ہوتا ہے ہیلتھ اینڈ فزیکل ایجوکیشن نا, تو اگر آپ یونیورسٹیز کو, اسکولس کو کانٹیکٹ کریں تو ایک بہتر کورس آؤٹ لائن ہونا چاہیے جی, کیونکہ دیکھیں اسکول اینڈ یونیورسٹیز کو کانٹیکٹ کرنا چاہیے کیسر سے کہ آپ ہمیں ٹائم دیں, کیونکہ ظاہر ہے دیکھیں ان کو نہیں پتا ہوگا نا, اگر کوئی صبح پاکستان نہیں دیکھ رہا تو ڈیفینیٹلی جب آپ بات کریں گے تو جب وہ ڈگری کر کے آئے تو ان کی وہ کچھ پوسٹ, ان کی وہ تصویر ان دیٹ اسپیسیفک گاؤن بہت زیادہ وائرل ہوئی, جس کی وجہ سے ہم نے بھی کانٹیکٹ کیا کیسر سے, ہم نے کہا کہ آپ ہمارے شو میں آئیں, ذرا بات کرتے ہیں اس سے متعلق. اس پکچر سے پہلے ہمیں بھی معلوم نہیں تھا کہ اچھا ایسی کوئی ڈگری ہوتی ہے اور ایسا کوئی کورس ہوتا ہے. یہ کورس کی بات اپنی جگہ کیسے, لیکن ذرا چونکہ آپ کا اپنا ایکسپیرینس ہے, آپ کی اپنی جرنی ہے, اور اب یہ ڈگری کے بعد ایک سوال بھی آ رہا ہے کہ 40 سال سے بڑی عمر کے, میں مردوں کی بات یہاں چلیں اسپیسیفکلی کر لیتا ہوں, ان کے لیے کوئی اسپیسیفک سجیشن اگر دینا چاہیں کوئی اس حوالے سے. اچھا, ایک تو جو تھوڑے سے بڑے عمر کے 40 سے اوپر چلے جاتے ہیں, ہر کسی کو ڈائٹ کا بہت شوق ہوتا ہے, ٹھیک ہے, اور ہر کسی کے مائنڈ میں ڈائٹ کے پرسپیکٹو کیا ہے کہ کم کھانا ہے, کتنا کم کھا لو. لوگ لٹرلی اسٹارو کرنا شروع کر دیتے ہیں, بڑے پیار سے کتنا کم کھا لو گے. جو بچے ہوتے ہیں اور بوڑھے, ٹھیک ہے, ان کی باڈی کی ریکوائرمنٹ زیادہ ہوتی ہے, ٹھیک ہے. تو اگر آپ ایک بوڑھے ہو گئے ہو, آپ اس ایج میں چلے گئے ہو, آپ کو زیادہ کھانا چاہیے کیونکہ آپ کی باڈی مانگ زیادہ رہی ہے. ہم لوگ کرتے کیا ہے, پیٹ نکل آیا یار, اب تو ہمیں کم کھانا ہے. کیوں کم کھانا ہے؟ تب آپ کا جا کے کون سی ماڈلنگ کرنی ہے آپ نے, تب آپ کا گول ہونا چاہیے کہ آپ اپنے آپ کو پراپرلی ٹیک کیئر کرو, اپنے جوائنٹس کی, مسل کی, ہر چیز کی. بیٹھے اگر آپ نے اتنا کم کھانا ہے, اسٹارو کرنا ہے, پھر تو آپ اٹھنے کے قابل نہیں. لیکن کیسے ہمارا کھانے کا پیٹرن بھی تو ایسا ہوتا ہے, جب تک ہمارا معدہ جواب نہ دے دے کہ اب بس اور نہیں, تب تک ہم بس نہیں کرتے, آس پاس والے جواب نہ دے دیں. کنٹرول کرنا تو آپ کے اپنے ہاتھ میں ہے نا, کنٹرول کرنا آپ کے اپنے ہاتھ میں ہے نا. نہیں کدھر اپنے ہاتھ میں. ایک بندہ یہ کیسے ڈیفائن کرے کہ مجھے کتنا کھانا ہے, مطلب کیا ایک بندے کے لیے ایک روٹی کافی ہے, یہ 3-4 روٹی ہے تو پھر اضافی معاملات ہیں. تو وہ مجھے کنسلٹ کرے نا, آگے میں بتا دوں گا ان کو کتنا. وہ پوچھ رہے اس نے کتنا کھانا ہے, آپ بتا دیں بی بی تو 4 روٹیاں کھا لے. نہیں ڈیفینیٹلی میں 4 روٹیاں پورے دن میں بھی نہیں کھاؤں گی. لیکن آپ دیکھیں, میں کہہ رہا ہوں آپ 4 روٹیاں کھا لیں, 1 روٹی اتنی ہونی چاہیے. اب ٹھیک ہے, ہاں ٹھیک ہے, چلے گا. 4 بائٹس, 4 روٹی 4 بائٹس, دیٹس اٹ. یعنی یہ چیک کرے سلمہ, 1 روٹی 1 نوالا ہی ہے بھائی اس کا.
पतली सी रोटी, बिस्किट जितनी रोटी, 4 बाइट 4 रोटी। अच्छा वैसे अब ज़रा हम बात खाने की भी कर लेते हैं। कम तो आपने कहा ना, ज़रा कम नहीं खाना चाहिए, उस खाना बने खाने के लिए। फिर भी कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो हम देखते हैं फिटनेस ट्रेनर्स नहीं खाते, नहीं वो अपने उन क्लाइंट्स को खाने देते हैं जो उनके साथ प्लान में होते हैं। अच्छा, एक होता है कि ओवर द पीरियड ऑफ टाइम हम लोग डाइट कर करके ना हमारा एक फूड के साथ बहुत एक अनहेल्दी रिलेशनशिप बन जाता है। ठीक है। अगर हम लोग कुछ मीठा देखेंगे या ऑयली देखेंगे, ठीक है उसमें न्यूट्रिशन उतना नहीं है, लेकिन हर चीज़ आपको डाइट नहीं करनी, आपके टेस्ट बड्स भी है उनको भी सेटिस्फाई करना है आपने, ठीक है। सस्टेनेबिलिटी तब आती है जब आप सब कुछ खाते हो। लेकिन अगर जी अगर मैं एक लंबे टाइम के लिए बॉइल्ड खाना क्योंकि बॉडी बिल्डर्स में बहुत पॉपुलर ये चीज़ कि बॉइल्ड खा लो, ठीक है, मैं कब तक खा सकता हूँ? 6 महीने खा लूँगा, बहुत हार्ड करूँगा तो साल 2 साल गुजार लूँगा, उसके बाद क्या? ऑब्वियसली एक टाइम आता है कि आपका वो ब्रेकिंग पॉइंट आता है, तो बेहतर है कि आप सस्टेनेबिलिटी चेस करो, ना कि कोई शॉर्ट टर्म गोल चेस करो। बिल्कुल ठीक है। फिटनेस जो है वो लाइफ लॉन्ग जर्नी है, कोई डेस्टिनेशन नहीं है कि आपने 6 महीने कर लिया। नॉर्मली क्या होता है, वेट लूज हो गया, जिम छोड़ दिया, ठीक है, ऐसा नहीं होना चाहिए। लाइफ लॉन्ग जर्नी है, हर रोज आपको एक्टिव रहना है। एग्जैक्टली। आप जॉब पे जाते हो, रोज जाते हो, इसी तरह आपको एक्टिव भी रहना है। बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे कैसर, बिल्कुल ही दुरुस्त बात है। बहुत शुक्रिया, वक्त ज़रा मुख्तसर, बहुत शुक्रिया आपका साथ मौजूद थे और इससे गुफ्तगू कर रहे थे। और जो बात उन्होंने की जिम, उसी पे हम ख़त्म करेंगे शो का कि अगर आप आज जिम जाएं, वापस आके आप शीशे में देखें तो कोई चेंज नहीं आया होगा। आप फिर कल जिम जाएं, वापस आएं, शीशे में फिर देखें, चेंज नहीं आया फिर होगा, कोई 2 चेंज दिन में आया कुछ होगा। नहीं होता। तो आपने करना ये है कि आपने जिम जाके वापस आके शीशे में नहीं देखना, कंसिस्टेंट रहें जिम में भी, खाने पीने में भी, रूटीन में भी, एक हेल्दी लाइफस्टाइल अपनाने में भी, तो फिर चेंज आता है जो कि आपको नहीं ज़माने को नजर आता है। वक्त के ख़त्म, मुलाकात कल करेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।